अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल महविश वॉइस। मज़ीद वीडियो अपडेट्स के लिए महविश वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। कमरे में हर तरफ शदीद बदबू फैली हुई थी। आज 8वां दिन था। प्रोफेसर कमाल सर जोड़े अभी भी किसी तजर्बे में ऐसे मशगूल थे जैसे उन्हें कोई बू महसूस ही ना हो रही हो, या फिर शायद वो जिस काम में मसरूफ थे वो उसमें हर हाल में कामयाब होना चाहते थे। प्रोफेसर कमाल एक उधेड़ उम्र के शख्स थे। वो एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में बायोलॉजी के उस्ताद थे। उसके अलावा वो एक छोटे मोटे आमिल भी थे जो थोड़ा बहुत रूहानी इल्म जानते थे। वो पिछले 8 दिन से उस कमरे में बंद अपनी बायोलॉजी की तालीम और अमलियात से एक नामुमकिन अमल को अंजाम देने की कोशिश कर रहे थे। कमरे के ऐन वस्त में एक पलंग पर एक लाशा पड़ा हुआ था। ये बदबू उस जिस्म में से ही आ रही थी, मगर वो लाश किसी गैर की नहीं बल्कि प्रोफेसर कमाल की अपनी बेटी उरूसा की थी। उरूसा उनकी इकलौती बेटी थी जिसे प्रोफेसर कमाल ने माँ बाप दोनों बनकर पाला था। कमाल साहब की ज़ौजा का इंतकाल तो उरूसा की पैदाइश पर ही हो गया था। तब से कमाल साहब ने उरूसा के अलावा कुछ सोचा ही नहीं। उरूसा उनकी कुल कायनात थी। वो उरूसा जिसके लिए उन्होंने ना जाने कितने ख्वाब देखे थे, आज वो बेजान एक पलंग पर लेटी हुई थी। 1 महीना पहले उरूसा सुबह सुबह उठते हुए सीढ़ियां उतरते हुए किचन में दाखिल हुई। उरूसा, सलाम बी आपा। बी आपा, वालेकुम अस्सलाम। उठ गई शहजादी? जाओ पापा को उठाओ, पता है ना वो सिर्फ तुमसे ही उठते हैं। उरूसा मुस्कुराते हुए, जी बी आपा, बस आप नाश्ता तैयार करें, मैं उठाती हूँ पापा को। बी आपा थी तो मुलाजिमा, मगर पिछले 16 साल से उरूसा की देखभाल कर रही थी। अब तो वो भी उस घर का एक हिस्सा ही थी। वो ऑमलेट बनाने में मसरूफ थी। ये उरूसा का पसंदीदा नाश्ता था, चीज ऑमलेट। उरूसा प्रोफेसर कमाल के कमरे में दाखिल होते हुए, ओहो पापा, सुबह हो गई, अब उठ जाएं। रोज मुझे कॉलेज के लिए लेट हो जाता है। प्रोफेसर कमाल पलटते हुए मुस्कुराए, क्या करूं बेटा, जब तक आप नहीं उठाती लगता है सुबह ही नहीं हुई। उरूसा, अच्छा जल्दी से तैयार हो जाएं, मैं चाय गर्म करवा रही हूँ और शुगर की गोली ले लीजिएगा। और फिर उरूसा वापस किचन की तरफ आ गई। उरूसा उनकी कुल कायनात थी। वो उरूसा जिसके लिए उन्होंने ना जाने कितने ख्वाब देखे थे, आज वो बेजान एक पलंग पर लेटी हुई थी। वो अपने अमल में ऐसे मशगूल थे कि उन्हें एहसास भी नहीं हुआ कि बी आपा कब कमरे में दाखिल हुई। बी आपा, साहब जी कुछ खा लेते। वो मुंह पर कपड़ा रखते हुए डरते डरते प्रोफेसर कमाल से मुखातिब हुई। प्रोफेसर कमाल अचानक चौंक कर पलटे, गुस्से से चिल्लाए, तुम फिर आ गई बेवकूफ औरत, मना किया था ना मैंने कि जब तक मैं ना कहूँ इधर कदम भी मत रखना। बी आपा, मगर साहब जी कुछ खाएंगे नहीं तो तबीयत बिगड़ जाएगी। प्रोफेसर कमाल, क्या हो जाए, मर जाऊंगा ना, बेहतर होगा। ये तो चली गई। वो उरूसा के लाशे की तरफ मुंह करके रूहान सी आवाज में चिल्लाए, अब जी कर भी क्या करूंगा, अब जाओ मुझे अपना काम करने दो। बी आपा आंसू पहुंचते हुए तेज तेज कदमों से बाहर आ गईं। दरवाजे के जोर से बंद होते ही हवा के झोंके से सामने अमलियात की पड़ी किताब के वर्ग पलटे और सामने एक वर्ग खुल गया। प्रोफेसर कमाल की नजर जैसे ही इबारत पर पड़ी, वो खुशी से खिल उठे। यही तो ढूंढ रहा था इतने दिन से। उन्होंने अपनी बायोलॉजी के इल्म से बेटी के जिस्म को उस हद तक बचा रखा था कि वो फूल कर फटा नहीं था, मगर बहरहाल लाश की बदबू पूरे कमरे में फैल रही थी। अब वो मुसलसल जद्दोजहद में मसरूफ था कि किसी तरह कोई अमल मिल जाए जिसके जरिए वो अपनी बेटी को दोबारा सांसें दे सके। अमल की 3-4 किताबें सामने खुली रखी थीं।
جن میں سے ایک سفلی علم کی تھی جو کسی ہندو پنڈت نے لکھی تھی۔ بیٹی کی چاہت میں وہ اتنے اندھے ہو چکے تھے کہ وہ اس وقت صحیح غلط نہیں سوچ رہے تھے۔ ان کا صرف ایک مقصد تھا، وہ یہ کہ کسی بھی طرح ان کی بیٹی ان کی زندگی میں واپس آ جائے۔ عمل نہایت کٹھن اور عجیب قسم کا تھا جو کہ اماوس کی رات کو انجام دینا تھا، مگر اس سے پہلے انہیں کسی انسان کی بلی دینا تھی، وہ بھی کسی مندر کے قریب جا کر، جس کے بعد ایک شیطانی طاقت ان سے خوش ہو کر ان کی مدد کرتی۔ عمل کے لیے انہیں کسی ہندو عامل کو ڈھونڈنا بہت ضروری تھا۔ وہ خود بھی تعویذ وغیرہ لکھا کرتے تھے اور اس لائن میں کافی لوگوں کو جانتے تھے، تو انہوں نے فوراً جیب سے موبائل نکالا اور ایک بابا کا نمبر ملایا۔ کمال صاحب، کیا حال ہے کریم؟ میں پروفیسر کمال۔ کریم بابا، اوہو پروفیسر صاحب، کیا بات ہے؟ آج ہماری یاد کیسے آ گئی؟ کمال صاحب، بس کچھ کام تھا۔ تمہاری پہچان میں ایک ہندو عامل تھا نا جو کافی پہنچا ہوا تھا؟ اکھنڈ بابا۔ کریم بابا، ارے ہاں، مگر وہ تو سفلی علم کرتا ہے۔ کمال صاحب، ہاں بس اس سے ملاقات کرنی ہے۔ کریم بابا، بہتر آپ آ جائیں، پھر میں آپ کو اس کے پاس لے چلتا ہوں۔ اماوس میں ابھی 4 دن باقی تھے۔ ماں جی، میں چائے گرم کروا رہی ہوں اور شوگر کی گولیاں لے لیجئے گا۔ اور پھر عروسہ واپس کچن کی طرف آ گئی۔ عروسہ، ناشتے کی میز پر بی آپا آملیٹ زبردست بنا ہے۔ بی آپا، چلو تمہیں پسند تو آ گیا نا؟ کمال صاحب ہنستے ہوئے، ارے بی آپا ہمیں بھی سلائس دے دیں، یہ اپنی لاڈلی کو ہی کھلاتی رہیں گی۔ عروسہ زبان چڑھاتے ہوئے، اوہو کوئی جل رہا ہے۔ بی آپا، عروسہ بدتمیزی نہیں کرتے۔ سب ناشتہ کرنے میں مصروف ہو گئے۔ اچانک عروسہ کی نظر گھڑی پر پڑی۔ اوہو پاپا 7:20 ہو گیا، چلیں بس آپ اٹھ جائیں، مجھے لیٹ ہو رہا ہے۔ کمال صاحب سلائس ہاتھ میں پکڑتے ہوئے اٹھ گئے اور چلتے چلتے کھانے لگے۔ اوہو تم تو ہوا کی گھوڑی پر سوار رہتی ہو ہر وقت، چلو آؤ۔ کالج کے گیٹ پر پہنچ کر کمال صاحب نے گاڑی روکی اور عروسہ نے جلدی سے دروازہ کھولا اور اتر گئی۔ گیٹ کے قریب عارفہ بے تابی سے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ وہ روز ہی عروسہ کا انتظار دروازے پر کرتی تھی، پھر دونوں دوستیں ساتھ ہی کوریڈور سے ہوتی ہوئی کلاس تک جایا کرتی تھی۔ عارفہ اور عروسہ 6ٹھی کلاس سے ساتھ ہی پڑھ رہی تھی۔ پہلے میٹرک ساتھ ساتھ کیا تھا، پھر ایک ہی کالج میں داخلہ لے لیا تھا۔ وہ دونوں ایک ہی کوچنگ میں جایا کرتی تھیں۔ بی آپا اور کمال صاحب کے بعد ایک عارفہ ہی تھی جس سے عروسہ ہر بات کر سکتی تھی۔ عروسہ دروازے کے قریب پہنچی تو عارفہ نے پرجوش طریقے سے ہاتھ ہلایا۔ عروسہ نے بھی گردن جھکاتے ہوئے اسے جواب دیا۔ عارفہ، آج تو ٹھیک وقت پر آ گئی تم۔ عروسہ، بس کر دو، میں تو ہمیشہ ہی وقت پر پہنچتی ہوں۔ عارفہ، اچھا یہ بتاؤ کل والی قسط دیکھی؟ دانش مر جائے گا کیا؟ اس نے تجسس سے سوال کیا۔ عروسہ، اوہو عارفہ بڑی بھی ہو جاؤ، کبھی افضل مر جاتا ہے تو کبھی دانش، تمہیں پتا ہے نا میں نہیں دیکھتی۔ عارفہ، ہاں تم تو وہ دیکھتی ہو نا، پوسٹ چاہتے ہیں، ہے وہ بھی صرف اس کی وجہ سے دیکھتی ہوں۔ عارفہ، اچھا سنو، حاضری کے بعد کینٹین میں پہنچنا ہے۔ عروسہ چونکتے ہوئے، کیوں بھائی لیکچر نہیں لینا کیا؟ عارفہ، ارے یار سر نقاش کی کلاس ہے، پچھلی 2 کلاسز سے تو وہ سر سید کے بارے میں بتا رہے ہیں اور آج بھی وہی پڑھائیں گے۔ نہ بابا نہ، میرا کوئی موڈ نہیں ہے۔ عروسہ ہنستے ہوئے، ہاں واقعی اتنی باتیں تو ان کی بیچاری بیوی کو بھی پتا نہیں ہوں گی جتنی ان کے بارے میں ہمیں پتا چل چکی ہیں۔ عارفہ، ویسے دلاور بھی آ رہا ہے آج کینٹین میں۔ دلاور کا نام سنتے ہی عروسہ کے گال گلابی ہو گئے اور آنکھوں میں عجیب سی چمک آ گئی۔ دلاور ایک خوبصورت پٹھان نوجوان تھا جس کی آنکھیں نیلی اور رنگ شدید گورا تھا، لمبے بال تھے جو اس کے کندھوں پر لہراتے تھے۔ عروسہ دلاور کو بے حد پسند کرتی تھی اور دونوں اکثر ایک دوسرے سے باتیں کر لیا کرتے تھے۔ حاضری لگتے ہی عروسہ نے عارفہ کو اشارہ کیا اور وہ دونوں پہلا پیریڈ رہتے ہی باہر نکل گئے۔ وہ دونوں تیز تیز قدموں سے کیفیٹیریا کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ کیفیٹیریا میں داخل ہوتے ہی عارفہ مسکرائی، دیکھ لو آج سموسے تم کھلاؤ گی؟ عروسہ منہ بناتے ہوئے،
हाँ, वैसे तो रोज जैसे तुम खरीदती हो ना। वो दोनों एक मेज पर बैठ गई। आरफा समोसे लेने चली गई। उरुसा इधर उधर नजरें दौड़ाए कैफेटेरिया में किसी की मतलाशी थी और उसका चेहरा खिल उठा जब सामने दरवाजे से उसने दिलावर को आते देखा। उरुसा ने हाथ हिलाया। दिलावर ने भी जवाब में हाथ हिलाकर जवाब दिया और मेज के करीब आकर एक कुर्सी खींचकर बैठ गया। आरफा काउंटर से उन दोनों को देखकर मुस्कुरा रही थी। दिलावर, कैसी हो? आज क्लास लेने का मूड नहीं था क्या? उरुसा, नहीं, बस हिस्ट्री का पीरियड बंक किया है, फिर जाएंगी क्लास में दोबारा। दिलावर, अच्छा, कैंपस पिकनिक पर आ रही हो ना? उरुसा, देखो यार, पापा से बात नहीं की, पूछूंगी। दिलावर, तुम्हें कौन सा तुम्हारे पापा ने मना करना है? और दोनों हंसने लगे। आरफा समोसों की प्लेट लेते हुए उनके करीब पहुंच गई। ओहो, आरफा ने गला साफ करने की एक्टिंग करते हुए खंकारा। अगर आप दोनों डिस्टर्ब ना हो तो मैं यहाँ बैठ जाऊं? उरुसा ने आरफा को खा जाने वाली नजरों से घूरा, जो खड़ी मुस्कुरा रही थी। बकवास बंद करो और बैठ जाओ। दिलावर, ओहो, गरम गरम समोसे, चलो तुम लोग एंजॉय करो, मैं चलता हूँ। आरफा, हमारे आते ही जा रहे हो? बोलो तो मैं दूसरी मेज पर बैठ जाऊं। और फिर हंसने लगी। उरुसा ने फिर आरफा को घूरा। दिलावर, अरे नहीं, ऐसी बात नहीं है, बस मेरी क्लास शुरू होने वाली है। दिलावर की जाते ही उरुसा ने आरफा को घूरा। आरफा की बच्ची ये क्या बकवास कर रही थी? आरफा, अरे यार, वो तो मैं उसकी टांग खींच रही थी। उरुसा, अब बेटा तुम ही देना उन समोसों के पैसे, मैं नहीं देने वाली। आरफा, ओहो, अभी से दोस्ती पर मोहब्बत को फोके दे रही हो। और माथे पर हाथ रखकर एक्टिंग करने लगी। हाय, ये मोहब्बत। उरुसा ने उसके गाल पर हल्की सी चपत लगाई। अच्छा, अब बस भी करो ड्रामा क्वीन। वो दोनों वहां से अगला पीरियड लेने क्लास में चली गईं। छुट्टी में वो दोनों एक साथ ही घर जाया करते थे। रास्ते में आरफा ने पूछा कि पिकनिक पर तो चल रही हो ना? हाँ, दिल तो बहुत है यार, बस आज पापा से बात करूंगी। शाम में उरुसा बेचैनी से पापा का इंतजार कर रही थी कि कमाल साहब की गाड़ी का मखसूस हॉर्न बजा। उरुसा भागती हुई खुद दरवाजा खोलने पहुंच गई। अमूमन बी आपा ही सारा दरवाजा खोलती थी, मगर जब भी उरुसा को कोई फरमाइश करनी होती थी तो वो खुद दरवाजा खोलने के लिए पहुंच जाती थी। कमाल साहब गाड़ी अंदर लाकर पार्क करते हुए, भाई वाह, आज हमारी बेटी साहिबा ने दरवाजा खोला है, लगता है कोई फरमाइश आने वाली है। उरुसा हंसते हुए कमाल साहब के गले लग गई। उरुसा, तो आप मुझे मतलबी समझते हैं? उसने झूठ मूठ कर नाराजगी का नाटक किया। कमाल साहब, अरे नहीं बेटा, वो तो मैं ऐसे ही कह रहा था। उरुसा, वैसे एक फरमाइश तो है। कमाल साहब हंसते हुए, दरबार में पेश की जाए। उरुसा, बाबा, वो हमारे कैंपस पिकनिक पर फार्म हाउस जा रहा है, मुझे भी जाना है। कमाल साहब, बस इतनी सी बात, चली जाना। उरुसा कमाल साहब को जोर से गले लगाते हुए, ओ पापा, आप दुनिया के बेस्ट पापा हैं। कमाल साहब मुस्कुराते हुए, और तुम दुनिया की सबसे प्यारी बेटी हो। रात को उरुसा बहुत खुश थी। व्हाट्सएप पर उसने दिलावर को मैसेज किया। थोड़ी देर बाद उरुसा के मोबाइल की स्क्रीन की लाइट ऑन हुई। उसने झट से फोन उठाकर देखा तो दूसरी तरफ से दिलावर ने जवाब में हाय लिखा था और साथ लिखा था, सोई नहीं अभी तक? उरुसा, नहीं जनाब, वो पापा ने इजाजत दे दी है पिकनिक की। दिलावर, वाओ, ये तो गुड हो गया। वैसे मैंने तो पहले ही कहा था कि आपके पापा कब मना करते हैं। उरुसा स्माइली फेस भेजते हुए, जी जनाब, ये तो है। उरुसा उस पिकनिक पर जाने के लिए बहुत खुश और पुरजोश थी, मगर उसे कहाँ पता था कि वहाँ कितनी बड़ी आफत उसका इंतजार कर रही थी। उरुसा, नहीं जनाब, वो पापा ने इजाजत दे दी है पिकनिक की। दिलावर, वाओ, ये तो गुड हो गया। फिर वो दिन भी आ गया जब उरुसा को कैंपस के साथ पिकनिक पर जाना था। ग्रुप को दोपहर के वक्त निकलना था और नाइट स्टे करना था। अगली सुबह नाश्ता करके फिर वापस घर को आना था। वो लोग सब कैंपस के बाहर जमा होना शुरू हो गए। उरुसा और आरफा कोस्टर में एक साथ ही बैठे थे। उनकी अगली सीट अभी तक खाली थी।
उरुसा दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि दिलावर यहीं आकर बैठ जाए। इतने में दिलावर कोस्टर के अंदर दाखिल हुआ और अपना बैग ऊपर के खाने में रखते हुए उनसे आगे वाली सीट पर बैठ गया। कोस्टर में फुल आवाज में गाने चल रहे थे और सब लड़के लड़कियां बहुत खुशगवार मूड में अपनी मंजिल की तरफ गामजन थे। थोड़ी देर बाद गाड़ी हाईवे पर थी और फिर एक सुनसान से इलाके में दाखिल हुई। वहां एक बहुत बड़ा फार्म हाउस बना हुआ था। दरवाजे पर पहुंचकर ड्राइवर ने हॉर्न बजाया तो चौकीदार ने दरवाजा खोला और 3 कोस्टर अंदर दाखिल हो गई। अब सब उतरकर अपना अपना सामान लिए फार्म हाउस के वस्त में बने 4 कमरों की तरफ चलने लगे। फार्म हाउस काफी बड़ी जमीन पर बना हुआ था जिसमें चारों तरफ हरियाली थी और एक तरफ बाउंड्री वॉल के साथ 3 वॉशरूम बने थे। एक तरफ एक पूल था और दरमियान में एक घर नुमा हट था जिसमें 4 कमरे और एक लाउंज था। दीवारों के साथ बड़े बड़े खजूर और नारियल के दरख्त लगे हुए थे, मगर वॉशरूम्स वाली दीवार के साथ नीम के दरख्त लगे हुए थे। टीचर्स ने ताली बजाकर सब तालिब इल्मों को अपनी तरफ मुतवज्जह किया। सब मेरी बात गौर से सुने। 2 कमरे लड़कों के लिए हैं और 2 लड़कियों के लिए। मुझे कोई बदतमीजी या शिकायत नहीं चाहिए। और सब यस सर बोलते हुए अपने अपने कमरों में चले गए। सब ने सामान रखा और लड़के ग्राउंड में क्रिकेट खेलने चले गए। मगरिब की अजानें शुरू हो चुकी थी। लड़कियां पूल में कूद गईं। उरुसा और आरफा भी पूल में नहाने में मसरूफ थी। उरुसा आरफा और दूसरी लड़कियों पर हाथ से पानी उछाल रही थी। वो लोग तकरीबन इशा तक वहीं नहाते रहे। फिर लड़के खेलकर थक हार कर आ गए और शोर करने लगी कि पूल खाली करो। इतने में तमाम टीचर्स जो कुर्सियों पर बैठे बातों में मसरूफ थे, उन्होंने कहा कि अब सब बाहर आ जाओ, बारबेक्यू करना है। उरुसा और बाकी तमाम लड़कियां बाहर निकल गईं। आरफा और उरुसा गीले कपड़ों के साथ चेंज करने वॉशरूम की तरफ जाने लगी। आरफा ने बैग से एक दूसरा जोड़ा लिया और पहले वॉशरूम में घुस गई चेंज करने। उरुसा बाहर खड़ी उसका इंतजार कर रही थी। साथ ही फार्म हाउस की दीवार थी जो कि इतनी ऊंची नहीं थी। अंधेरा काफी हो गया था। उरुसा ने ऐसे ही ईंट पर चढ़कर बाहर झांका तो काफी दूर उसे 2 चमकीली सी आंखें नजर आईं। वो डरकर फौरन नीचे हो गई। फिर उसे गुमान हुआ कि शायद वो उसका वहम था, तो दोबारा डरते डरते ऊपर हुई तो वहां कोई नहीं था। बस दूर एक टूटा फूटा सा घर था, शायद जिसके सहन का बल्ब इतनी रात में खूब अंधेरे की वजह से काफी रोशन हो रहा था। उरुसा उस घर को देखने में ऐसी मगन थी कि आरफा ने पीछे से आकर उसे डराने के अंदाज में हिलाया तो वह चौंकर चीख उठी, आरफा की बच्ची तुम सुधरोगी नहीं। और आरफा भागती हुई कमरों की तरफ आ गई और उरुसा अंदर वॉशरूम में कपड़े तब्दील करने चली गई। अभी उसने अपने गीले कपड़े उतारे ही थे कि उसे महसूस हुआ जैसे कोई उसे घूर रहा हो। उसने रोशनदान की तरफ देखा तो वो खौफ से कांप उठी। बाथरूम के रोशनदान के सामने नीम के दरख्त की शाख पर एक काला बिल्ला चमकीली आंखों से उसकी वजूद को घूर रहा था। उसने बेसाख्ता हाथों से अपने जिस्म को छुपाने की कोशिश की। फिर उरुसा ने जल्दी जल्दी कपड़े पहने और बाहर निकलकर कमरों की तरफ तेज तेज कदमों से जाने लगी। उसे अभी भी महसूस हो रहा था जैसे कोई है जो उसके पीछे पीछे चल रहा हो, मगर उसकी हिम्मत ही नहीं हुई पीछे मुड़कर देखने की। वो जल्दी जल्दी वहां पहुंच गई जहां सारे लोग पहले से मौजूद थे। एक आग का अलाव दरमियान में रोशन था और लड़कियां सीखों में गोश्त पिरो रही थीं और लड़के आग को और दहकाने में मसरूफ थे। सभी अपनी मस्तियों में लगे हुए थे। उरुसा आग के सामने बैठ गई। दूसरी तरफ ऐन उसके सामने दिलावर बैठा था। वो चोर नजरों से दिलावर को देख रही थी कि तभी उसे दिलावर के पीछे एक लम्हे के लिए कोई रीछ नुमा हैवला खड़ा नजर आया। इससे पहले कि वो कुछ सोच समझ सकती, उसने गौर से देखा तो वहां कोई नहीं था। फिर उसे पीछे लगी झाड़ियों में दिलावर के पीछे वही चमकती आंखें नजर आईं जो उसे ही घूर रही थी। ये काला बिल्ला तो मानो उसके पीछे ही पड़ गया था। उरुसा को इससे शदीद खौफ आ रहा था, मगर वो किसी को बताती भी तो क्या बताती। उसे मालूम था कि अगर वो किसी को कहेगी कि वह एक बिल्ली से डर रही है तो सबने उसका मजाक ही उड़ाना है। वो नजरें नीचे की वहीं बैठी रही। उसे कम से कम ये इत्मीनान था कि वो अकेली नहीं है और सबके दरमियान मौजूद है।
وہ ہر ممکن کوشش کر رہی تھی کہ اس کی نظریں اوپر نہ اٹھیں۔ ابھی وہ لوگ باربیکیو کرنے میں مصروف تھے کہ عارفہ چلائی، چلو 2 ٹیمیں بناتے ہیں اور ڈمپ ریس کھیلتے ہیں جس میں اشاروں سے فلموں کے نام پوچھنے ہوتے ہیں۔ جو ہارا وہ جیتنے والے کی بات مانے گا۔ سب شور مچانے لگے، ہاں ٹھیک ہے، مزہ آئے گا۔ اتنے میں دلاور نے ایک فلم کا نام عروسہ کو آہستہ سے بتایا۔ اب عروسہ لڑکیوں کی طرف منہ کر کے بغیر کچھ بولے اشاروں سے باقی ٹیم ممبرز کو سمجھانے کی کوشش کرنے لگی، مگر وہ ٹھیک سے کر نہیں پا رہی تھی۔ اس نے 3 انگلیاں اٹھائیں تو عارفہ چلائی، اوکے مطلب 3 لفظ ہیں۔ عروسہ نے اسبات میں سر ہلایا۔ اب اس نے دونوں ہاتھوں سے دل کا شیپ بنایا تو ایک لڑکی چلائی، پہلا لفظ دل ہے۔ عروسہ نے جذبات میں دونوں ہاتھوں کو آپس میں مارا، مطلب ہاں ٹھیک کہا، ابھی بھی 2 لفظ باقی تھے۔ عروسہ دل و جان سے کوشش کر رہی تھی کہ اشارے اپنی ٹیم کو سمجھا سکے، مگر وہ کچھ سمجھا نہیں پا رہی تھی۔ دلاور نے گنتی گننا شروع کی، ٹک ٹک 1، ٹک ٹک 2، ٹک ٹک 3، اور سب لڑکے شور مچانے لگے۔ اوہو ہار گئے، عارفہ چلائی۔ کیا یار عروسہ، تم سے ایک فلم نہیں بتائی گئی؟ عروسہ چڑھتے ہوئے، میری کوئی غلطی نہیں ہے، میں تو ٹھیک ہی کر رہی تھی، تم لوگ ہی سمجھ نہیں پائے۔ عارفہ ویسے نام کیا تھا؟ دلاور چلایا، دل والے دلہنیاں لے جائیں گے۔ عارفہ پھر چلائی، یار اتنا آسان تو تھا۔ دلاور کہنے لگا، چلو اب عروسہ کو شرط پوری کرنی پڑے گی۔ ایسا کرو عروسہ، تم اس کمرے میں اکیلے جا کر پانی کی بوتل لے کر آؤ۔ عروسہ نے شرط کو ماننے میں ہی عافیت جانی اور کمرے کی طرف چل دی۔ عروسہ کے ذہن میں اس وقت تک وہ کالے بلے والی بات نہیں تھی، مگر جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوئی تو اندھیرا گھپ کمرہ دیکھ کر اس کی جان نکلنے لگی اور اس کے ذہن میں پھر سے وہ بلا اور دلاور کے پیچھے موجود حیولا آنے لگا۔ عروسہ نے جلدی سے بغیر قدم اندر رکھے دروازہ کھولا اور ایسے ہی ہاتھ دروازے کے ساتھ والی دیوار پر مارنا شروع کیے تاکہ سوئچ پر ہاتھ لگے اور لائٹ کھل جائے۔ تھوڑی دیر دیوار ٹٹولنے کے بعد آخرکار اسے لائٹ کا سوئچ مل ہی گیا۔ عروسہ نے جلدی سے لائٹ کھولی اور کمرے کے اندر آ گئی۔ سامنے میز پر ہی پانی کی بوتل رکھی تھی۔ وہ تیز قدموں سے اندر بڑھنے لگی۔ ابھی وہ بوتل کے قریب ہی پہنچی تھی کہ دھڑام سے گیٹ بند ہونے کی آواز آئی۔ عروسہ نے گھبرا کر پیچھے دیکھا تو دروازہ خود بخود بند ہو چکا تھا۔ عروسہ پوچھنے لگی، کون ہے وہاں؟ مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ وہ جلدی سے دروازے کی طرف بڑھنے لگی تو اچانک کمرے کی لائٹ کھل بند ہونے لگی۔ اب عروسہ کا ڈر و خوف کے مارے برا حال تھا۔ اس نے جلدی سے دروازے کے قریب پہنچنا چاہا، مگر اچانک لائٹ مکمل بند ہو گئی۔ کمرے میں ایک دفعہ پھر سے اندھیرا چھا گیا۔ عروسہ تیزی سے دروازے کی طرف بڑھنے لگی تو کسی چیز سے اس کا پاؤں ٹکرایا اور وہ دھڑام سے فرش پر آ گری۔ عروسہ نے سنبھلتے ہوئے اٹھنا چاہا تو سامنے وہی چمکیلی آنکھیں اسے گھور رہی تھیں۔ عروسہ کی زوردار چیخ نکلی اور اچانک سے دروازہ کھلا۔ دلاور اور باقی سب باہر کھڑے ہنس رہے تھے۔ عروسہ ڈر گئی۔ دراصل دلاور نے باہر سے کمرے کا دروازہ بند کیا تھا اور مین سوئچ آن آف کر رہا تھا تاکہ لائٹ کھل بند ہو۔ عروسہ کی سمجھ میں ابھی بھی کچھ نہیں آ رہا تھا کہ اگر سب دلاور نے پلان کیا بھی تھا تو وہ کالا بلا اور اس کی آنکھیں، کیا وہ بھی ایک وہم تھا یا وہ واقعی اس وقت کمرے میں موجود تھا؟ عروسہ ڈری سہمی بیٹھی یہی سوچ رہی تھی۔ اس رات اور کچھ بھی نہیں ہوا اور عروسہ بھی گھر واپس آ گئی۔ دوپہر تک عروسہ کو کافی تیز بخار چڑھ چکا تھا۔ عروسہ کو گرمی میں بھی شدید سردی لگ رہی تھی۔ کپ کپی کے مارے اس کا برا حال تھا۔ اس نے لحاف جیسے تیسے ہاتھ بڑھا کر اپنے پورے جسم پر اوڑھا ہوا تھا۔ تبھی عروسہ کو لحاف ایک طرف سے اٹھتا ہوا محسوس ہوا۔ عروسہ نے پلٹ کر دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ پھر تھوڑی دیر بعد عروسہ کو لگا جیسے کوئی اس کے بال کھینچ رہا ہو۔ اس نے خوف کے مارے لحاف اپنے منہ تک اوڑھ لیا۔
उरूसा को लिहाफ के ऊपर अपने सीने पर कुछ भारी वजन सा महसूस होने लगा। उसने डरते डरते लिहाफ आंखों से नीचे करके देखा तो उसे वही काला बिल्ला अपने ऊपर बैठा नजर आया। उरूसा की जोरदार चीख निकली और उसने लिहाफ उठाकर एक तरफ फेंका और दरवाजे की तरफ भागने लगी, मगर उस कमरे में सिवाय दीवारों के कुछ नजर नहीं आ रहा था। कमरे में ना ही कोई खिड़की थी ना दरवाजा। वो परेशानी और खौफ से एक दीवार से दूसरी दीवार की तरफ भाग रही थी, मगर कमरे से निकलने का कोई रास्ता उसे दिखाई ही नहीं दे रहा था। कमरे में अचानक काला धुआं चारों तरफ फैलने लगा और अंधेरा सा छा गया। अब उरूसा को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। उसे सांस लेने में भी तकलीफ हो रही थी कि सामने से उसे किसी के कदमों की आवाज आने लगी। उरूसा ने गौर से देखा तो उसे काले धुएं में दो चमकती हुई आंखें नजर आ रही थीं। यकायक वो काला बिल्ला उरूसा के सामने खड़ा था। उरूसा जोर जोर से चीखें मार रही थी, मगर उसकी चीखें दीवारों से टकराकर वापस आ रही थीं। वो बिल्ला जिसका मुंह अभी भी एक बिल्ली जैसा था, मगर बाकी पूरा जिस्म एक औरत का था। वो उरूसा की तरफ बढ़ा और एक जोरदार पंजे नुमा हाथ उरूसा के मुंह पर मारा और उरूसा को अपने होश खोते हुए महसूस हुए। आखिरी बात जो इसे याद थी कि वो काला धुआं एक भंवर में बदला और उरूसा की नाक के नतने से उसके जिस्म में दाखिल हो गया। उरूसा एक जोरदार चीख के साथ जमीन पर गिर गई। आंख खुली तो उसने खुद को अपने बिस्तर पर पाया। उसका सर अभी भी घूम रहा था। उसके सरहाने ही आपा बैठी थी और कमाल साहब परेशान बिस्तर के सामने इधर से उधर टहल रहे थे। उरूसा के होश में आते ही वो उसकी तरफ लपके। क्या हुआ मेरी बेटी, आप कैसा महसूस कर रही हो? वो घबराए हुए उरूसा के माथे पर हाथ फेरने लगे। क्या हुआ था तुम्हें? वो घबराहट में सवाल किए जा रहे थे। उरूसा, वो पापा, कमरे में एक काला बिल्ला था। उरूसा ने डरते हुए जवाब दिया। बी आपा, अरे नहीं बेटा, तमाम खिड़कियां तो बंद थी और जब मैंने दरवाजा खोला तो अंदर कोई भी मौजूद नहीं था। तुम बस फर्श पर बेहोश पड़ी थी। उरूसा खुद अभी तक एक बेयकीनी की कैफियत में थी कि वाकई वो सब सच था कि उसका डर था, तो वो किसी को क्या खाक यकीन दिलाती। कमाल साहब कहने लगे, चलो बेटा अभी तुम आराम करो, ये सब बातें मत सोचो, मैं दम किए देता हूँ। उरूसा डरते हुए, बी आपा प्लीज आप यहीं रुक जाएं, मुझे बहुत डर लग रहा है। बी आपा उरूसा के कमरे में पड़े सोफे पर लेट गईं। रात तक उरूसा सोती रही। अचानक 3 बजे रात उरूसा को फिर वही कैफियत महसूस होने लगी, जैसे कोई उसके जिस्म को जोर से दबोच रहा हो। उसकी घबराहट से आंख खुली। उसकी नाक में से काला धुआं निकल रहा था और देखते ही देखते उसके सीने पर फिर एक बिल्ला बैठा था जो उसे घूर रहा था। उरूसा हिलना चाहती थी, चीखना चाहती थी, मगर सब बेसूद। वो बस खौफ महसूस कर रही थी, मगर कुछ कर नहीं पा रही थी। इस दफा उसने उरूसा का नाम पुकारा। उरूसा को यकीन नहीं आ रहा था कि एक बिल्ला बोल भी सकता है। उरूसा की आंखों से आंसू जारी थे, मगर वो बेबस की तस्वीर बनी लेटी थी। वो बिल्ला उसे घूरते हुए कहने लगा, 2 दिन और फिर तुम आजाद हो जाओगी इस जिस्म से, और गायब हो गया। उसके गायब होते ही उरूसा की आवाज वापस से आ गई। वो चिल्लाई और बी आपा हड़बड़ाकर उठ बैठी। उरूसा पलंग पर बैठी रो रही थी। वो बड़बड़ाए जा रही थी कि वो ले जाएगा, वो मार डालेगा मुझे। बी आपा घबराते हुए, कौन ले जाएगा बेटा, क्या हुआ मेरी बच्ची? उरूसा उनके गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। बी आपा ने कमाल साहब को फोन किया और वो तेजी से सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आ गए। वो एक जहान दीदा आदमी थे। वो समझ चुके थे कि ये कोई वहम नहीं बल्कि कुछ और ही मामला है। उन्होंने एक गिलास पानी लिया और उस पर कुरानी आयत पढ़ी और दम करके उरूसा को पिला दिया। अब वो वापस नीचे आए और कमरे में बैठकर कुछ पढ़ने लगे। थोड़ी देर में एक शदीद गंध उनके कमरे में फैलने लगी। इतनी शदीद तरीन बदबू उन्होंने आज तक महसूस नहीं की थी।
پھر کمرے میں دروازے کے نیچے سے کالا دھواں اندر داخل ہونے لگا۔ وہ اپنی پڑھائی میں مصروف تھے کہ کسی نے کان میں سرگوشی کی، مت کر، باز آ جا، کیوں اپنی موت کو بلا رہا ہے؟ مگر وہ مسلسل پڑھتے جا رہے تھے۔ کمرہ کالے دھوئیں سے مکمل بھر چکا تھا اور شدید بدبو اٹھ رہی تھی۔ اچانک دو چمکیلی آنکھیں انہیں نظر آئیں۔ کمال صاحب چلائے، کون ہے تو؟ وہ دھواں ایک مخلوق لگ رہا تھا جس کی دو آنکھیں اور ایک منہ تھا، باقی پورا دھواں ہی دھواں تھا، جیسے کوئی جن ہو۔ وہ مسلسل پڑھائی میں مصروف تھے مگر وہ مخلوق نہایت طاقتور تھی۔ اچانک کالا دھواں کمال صاحب کے جسم کے چاروں طرف گھومنے لگا اور اس کے اندر اتنی شدت سے ہوا کا بھنور بنا کہ کمال صاحب ہوا میں اس کے اندر گھومنے لگے۔ پھر اس دھوئیں نے کمال صاحب کو اٹھا کر دیوار پر دے مارا۔ کمال صاحب کا تکلیف سے برا حال تھا کہ اچانک انہوں نے پوری ہمت سے اور رہی صحیح طاقت سے آیت الکرسی با آواز بلند پڑھنا شروع کر دی۔ ایک زوردار چیخ کمرے میں گونجی اور وہ دھواں دیکھتے ہی دیکھتے دروازے کے نیچے سے غائب ہو گیا۔ کمال صاحب کی سانسیں ابھی بھی پھول رہی تھیں۔ وہ جان چکے تھے کہ کوئی آسیب یا جن ان کی بیٹی کے پیچھے پڑ چکا ہے۔ اب معلوم یہ کرنا تھا کہ اس کا مقصد کیا ہے اور وہ عروسہ کے پیچھے کیوں پڑا ہے۔ کمال صاحب نے باقی رات بڑی کرب میں گزاری اور فجر پڑھنے مسجد چلے گئے۔ وہاں وہ اپنے استاد سے ملنا چاہتے تھے جن سے انہوں نے یہ علم سیکھا تھا، کیونکہ وہ جو کوئی بھی تھا اس کی طاقت کے آگے کمال صاحب کا علم کافی نہیں تھا۔ نماز کے بعد کمال صاحب مسجد کی ساتھ والی گلی میں داخل ہو گئے۔ انہوں نے ایک دروازے پر دستک دی اور دروازہ کھلنے کا انتظار کرنے لگے۔ تھوڑی دیر میں ایک بارش بزرگ نے دروازہ کھولا۔ کمال صاحب نے انہیں دیکھتے ہی جھک کر سلام کیا۔ بزرگ کمال صاحب کو دیکھ کر مسکرائے اور ان کے پیٹھ تھپکتے ہوئے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ صحن میں ہی بیری کے درخت کے ساتھ ایک پلنگ تھی جس پر ایک قرآن شریف کھلا ہوا تھا، گویا کہ وہ نماز پڑھ کر ابھی قرآن شریف کی تلاوت میں مصروف تھے۔ انہوں نے بغیر بات کیے کمال صاحب کو سامنے پڑی کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور پھر سے تلاوت میں مشغول ہو گئے۔ تھوڑی دیر میں انہوں نے سورت مکمل کی اور قرآن شریف کو چومتے ہوئے بند کر دیا۔ بابا جی کمال صاحب سے پوچھنے لگے، اب بتاؤ بیٹا، آج کیسے یاد آ گئی؟ کمال صاحب: ارے کیوں شرمندہ کر رہے ہیں، آپ کو بھولا ہی کب تھا میں نے، بس ایک بری خبر ہے۔ بابا جی مسکرائے، خبر ہوتی ہے بیٹا، اچھی یا بری نہیں۔ کمال صاحب: دراصل مجھے لگتا ہے کہ کوئی جن عروسہ بیٹی کے پیچھے لگ گیا ہے۔ بابا جی کے ماتھے پر بل پڑے اور وہ لمبی سانس لیتے ہوئے، یہ تو واقعی بری خبر ہے، مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ کمال صاحب کہنے لگے، دراصل میں نے کل معلوم کرنے کی کوشش کی تھی مگر اس نے مجھ پر حملہ کر دیا، تو مجھے لگا شاید آپ اسے قابو کر سکیں۔ وہ پھر مسکرائے، دیکھو بیٹا، سب کو قابو کرنے والی ذات تو اللہ رب العزت کی ہے، ہم سب تو بس ذریعہ ہی بن سکتے ہیں۔ ایسا کرو تم مجھے کل فون کرنا، میں رات تک کوشش کرتا ہوں معلوم کرنے کی۔ کمال صاحب نے ان کا شکریہ ادا کیا اور واپس گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ وہ سیدھا اوپر گئے جہاں عروسہ ابھی بھی سو رہی تھی۔ کمال صاحب نے اس کو چھوا تو اس کا جسم شدید بخار میں تپ رہا تھا۔ ایک بات جو انہوں نے محسوس کی کہ عروسہ کے ہونٹ نیلے ہو رہے تھے۔ وہ شدید پریشان ہو گئے مگر صبر کے علاوہ ان کے پاس اب کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ وہ بے صبری سے انتظار میں تھے کہ کب بابا جی پتہ لگائیں۔ عروسہ کی بیماری بڑھتی ہی جا رہی تھی، اس کی نیلی رنگت اب مزید بڑھتی جا رہی تھی اور جسم شدید تپ رہا تھا۔ دوپہر کو بھی آپا بھاگی نیچے آئیں۔ صاحب جی جلدی اوپر چلیں، عروسہ بی بی کو کچھ ہو گیا ہے۔
کمال صاحب جو ایک کتاب کا مطالعہ کرنے میں مشغول تھے، کتاب کو تقریباً میز پر پھینکتے ہوئے اوپر سیڑھیوں کی طرف دوڑے۔ اندر کمرے کا منظر بہت ہی خوفناک تھا۔ کمرے میں شدید بدبو پھیلی ہوئی تھی اور عروسہ کے پلنگ کے چاروں طرف کالا دھواں گردش کر رہا تھا۔ عروسہ کی آنکھیں شدید پیلی ہو رہی تھیں۔ وہ پلنگ پر سیدھی کھڑی تھی اور اس کی صرف ٹانگوں کی انگلیاں ہی پلنگ پر تھیں، باقی پورا جسم ٹیڑھا ہوا میں معلق معلوم ہوتا تھا۔ عروسہ نے دروازہ کھلتے ہی گردن کمال صاحب کی طرف گھمائی اور ان کو دیکھ کر وحشیانہ کہکا لگایا۔ اس کا منہ نیلا ہو رہا تھا۔ وہ چلائی، تو بچائے گا اسے؟ کر لے جو کرنا ہے، یہ نہیں بچے گی۔ وہ پھر زور زور سے ہنسنے لگی۔ اس نے وہیں سے ایک چھلانگ لگائی اور پلنگ سے تقریباً 2 فٹ آگے چاروں ٹانگوں پر ایسے کھڑی ہو گئی جیسے کہ کوئی بلی ہو۔ کمال صاحب جانتے تھے کہ اگر یہ کمرے سے نکل گئی تو عروسہ کو بچانا مشکل ہو جائے گا۔ انہوں نے فوراً دروازہ بند کیا اور دروازے کے باہر آیت پڑھ کر حصار کھینچ دیا۔ عروسہ نے اندر سے ایک جست لگائی اور سیدھا دروازے پر لپکی، مگر تب تک دروازہ بند ہو چکا تھا۔ کمال صاحب کی پریشانی مزید بڑھ چکی تھی۔ عروسہ تھوڑی دیر تک مسلسل دروازے پر ٹکرے مارتی رہی، پھر آوازیں آنا بند ہو گئیں۔ کمال صاحب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ انسان جب بے بس ہو جائے تو اکثر اس کے جذبات پانی بن کر آنکھوں کے راستے امڑ آتے ہیں۔ کمال صاحب کو اگلی صبح کا بے صبری سے انتظار تھا، کیونکہ بابا جی نے حساب لگا کر بتانا تھا کہ یہ سب کیا ماجرا ہے۔ ادھر وقت عروسہ کے لیے کم ہوتا جا رہا تھا۔ رات کی تقریباً 3 بجے اچانک عروسہ کے رونے کی آوازیں آنے لگیں۔ وہ دروازے پر دستک دے رہی تھی۔ اس کی دردناک آواز بی آپا کے کانوں سے ٹکرائی، جو اس کے کمرے کے باہر ہی پلنگ ڈال کر سو رہی تھی۔ اس کمرے کے چاروں طرف حصار کھینچا ہوا تھا اور اس کالے بلے کو وہاں سے نکلنا تھا کسی بھی صورت میں، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ بابا اس کے لیے مسائل کھڑے کر سکتا ہے۔ عروسہ نے درد بھری آواز میں بی آپا کو پکارا، بی آپا پلیز دروازہ کھولیں، دیکھیے مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے، مجھے بہت درد ہو رہا ہے، پلیز کھولیں دروازہ۔ کمال صاحب نے بی آپا کو دروازہ کھولنے سے منع کیا تھا، مگر عروسہ کو انہوں نے بچپن سے پالا تھا۔ اس کی درد بھری آواز سے وہ مجبور ہو چکی تھی اور انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ دروازہ کھلتے ہی عروسہ سامنے کھڑی تھی۔ اس کی دونوں ٹانگیں اور ہاتھ زمین پر تھے۔ وہ ایک بلی کی مانند فرش پر کھڑی تھی۔ اس کی آنکھیں شدید سرخ تھیں اور وہ دانتوں کو پسچ کر گھبرا رہی تھی۔ اس نے ایک چھلانگ لگائی اور بی آپا کے اوپر آ گئی۔ بی آپا نیچے فرش پر گر گئیں اور عروسہ ان کے سینے پر بیٹھ گئی۔ بی آپا کا آدھا جسم دروازے کے اندر تھا اور آدھا کمرے کے دروازے کے باہر۔ بی آپا کی ایک زوردار چیخ نکلی۔ کمال صاحب جو نیچے والی منزل پر اپنے کمرے میں کچھ ورد کر رہے تھے، وہ فوراً اوپر کی طرف بھاگے۔ عروسہ نے سامنے دیکھا اور زوردار کہکا لگایا۔ پھر اچانک عروسہ کی ناک سے کالا دھواں نکلا اور ہوا میں اڑتا ہوا غائب ہو گیا۔ عروسہ کے جسم سے جیسے ہی وہ دھواں نکلا، وہ بی آپا کے اوپر گر کر بے ہوش ہو گئی۔ کمال صاحب بھاگ کر عروسہ اور بی آپا کے قریب پہنچے اور عروسہ کو اٹھا کر واپس بستر پر لٹا دیا۔ اس کا جسم برف کی طرح ٹھنڈا ہو رہا تھا، جیسے کہ خون ہی نہ ہو۔ اس کی رنگت اب نیلی ہوتی جا رہی تھی۔ وہ کالا بلہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اس نے وہ حصار بی آپا کے جسم پر چڑھ کر پار کر لیا تھا۔ ادھر بابا جی دھیان لگا کر بیٹھے اپنا عمل کرنے میں مصروف تھے۔ انہیں جو کچھ معلومات ملتی جا رہی تھی وہ اسے ایک کاغذ پر لکھتے جا رہے تھے۔ بابا جی جس گھر میں رہتے تھے اس گھر میں ایک صحن اور 2 کمرے تھے۔ بابا جی اپنے ایک بیٹے کے ساتھ رہتے تھے۔ ان کا بیٹا دوسرے کمرے میں سو رہا تھا اور بابا جی اس کمرے میں بیٹھے اپنا ورد کرنے میں مصروف تھے۔
बाबा जी ने अपने चारों तरफ जमजम डालकर एक दायरा बनाया हुआ था, जिसके दरमियान में बैठकर वो तमाम मालूमात लिख रहे थे कि अचानक उन्हें एक तेज हवा का झोंका कमरे में दाखिल होता महसूस हुआ। बाबा जी ने आंखें खोलकर देखी तो एक काला भंवर कमरे में उनके सामने घूम रहा था। अचानक वो भंवर थमा और एक काले बिल्ली में बदल गया। वो मुसलसल बाबा जी को घूर रहा था। फिर उसने बाबा जी की तरफ कदम बढ़ाना शुरू कर दिए। जैसे ही उसने उस दायरे को पार करने की कोशिश की, वो एक झटके से दूर जाकर गिरा। बाबा जी के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट थी, जैसे वो कह रहे हों कि तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अचानक उस बिल्ली ने दोबारा आगे बढ़ने की बजाय दरवाजे की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। दरवाजे पर पहुंचकर उस काले बिल्ली ने मुड़कर देखा और बाबा जी ने उसकी मुस्कुराहट महसूस की, जैसे कह रहा हो कि अब देख मैं क्या करता हूँ। बाबा जी का ध्यान अचानक अपने बेटे की तरफ गया। वो समझ चुके थे कि वो उनके बेटे को नुकसान पहुंचा सकता है। ये ख्याल दिमाग में आते ही बाबा जी अपनी जगह से उठे और बाहर की तरफ भागे। बाबा जी के कमरे से निकलते ही वो बिल्ला उन पर झपटा और अपने दांत उनके नरखरे पर गाड़ दिए। बाबा जी ने लाख कोशिश की कि किसी तरह उसकी गिरफ्त से आजाद हो सके, मगर सब बेसूद। थोड़ी देर में बाबा जी का जिस्म नीला पड़ गया और वो बेजान जमीन पर गिर गए। वो काला बिल्ला उनके बेटे के कमरे की तरफ कदम बढ़ाने लगा कि अचानक फजर की अजानें शुरू हो गईं। अजान की आवाज आते ही वो काला बिल्ला चिंघाड़ता हुआ वहां से भाग निकला। फजर में जब उनका बेटा उठा तो वो अपने अब्बा की लाश देखकर सटपटाकर रह गया। इधर कमाल साहब बेचैन सुबह सादिक का इंतजार कर रहे थे। वो फजर पढ़कर जैसे ही बाबा जी के घर की तरफ निकले तो गली के कोने से ही उन्हें बाबा जी के घर के पास एक मजमा नजर आया। कमाल साहब परेशानी में तेज तेज कदमों के साथ लोगों के दरमियान से होते हुए बाबा जी के दरवाजे पर पहुंचे। अंदर उनका बेटा गुमसुम बाबा जी की लाश के पास बैठा था। बाबा जी की लाश शदीद नीली हो रही थी। कमाल साहब ये देखकर समझ चुके थे कि हो ना हो ये उसी काले बिल्ले का ही काम है। करीब जाकर उनके बेटे को गले लगा लिया। फिर वो उठकर बाबा जी वाले कमरे की तरफ जाने लगे कि शायद कोई मालूमात मिल सके। वहाँ उन्हें एक किताब खुली मिली जो एक तकिए पर कमरे के दरमियान रखी थी। कमाल साहब धड़कते दिल के साथ उसके करीब पहुँचे तो उन्हें वहाँ एक कागज मिला। कमाल साहब ने फौरन उस कागज को उठा लिया। वो उसे पढ़ने लगे। उसमें जो तफसील लिखी थी वो पढ़कर तो कमाल साहब के पैरों तले जमीन ही निकल गई। तफसीलात कुछ इस तरह थी कि उरुसा जिस दिन फार्म हाउस गई थी तो जिस वक्त वो दीवार से बाहर झांक रही थी उसने दूर एक घर देखा था। वो रात अमावस की रात थी जिसमें हिंदू और सफली इल्म वाले लोग अक्सर किसी गंदे अमल को सर अंजाम देते हैं। जिस वक्त उरुसा की नजर उस घर पर पड़ी, एक आलिम अपना काला इल्म करने में मसरूफ था। वो अपने एक मौकिल को और ज्यादा ताकतवर बनाना चाहता था। उस अमल में उसने बड़ी मुश्किल से एक इंसानी बच्चे की कुर्बानी दी थी और एक काला बिल्ला जो कि उसका मौकिल था वो उसका खून पीने में मसरूफ था, जिसके बाद उसने एक ताकतवर हैवान में तब्दील हो जाना था। वो आमिल और वो काला बिल्ला हर हाल में उस अमल को पूरा करना चाहते थे, मगर उस रात ये जरूरी था कि कोई और इंसानी आंख उस अमल को न देख सके, वरना वो कुर्बानी रायगा जाएगी और अमल बेकार जाएगा। उरुसा की नजर पड़ते ही उनका अमल बेकार चला गया, जिसके लिए वो पूरे साल से मेहनत कर रहे थे। उरुसा की नजर उस वक्त उस काले बिल्ले से टकराई थी और वो काला बिल्ला अब उरुसा पर हावी हो रहा था, क्योंकि अब वो चाहता था कि किसी भी तरह वो उरुसा से बदला ले और उरुसा को बलि चढ़ाए। उस काले बिल्ले को खत्म करने का बस एक ही तरीका है और इससे आगे इसमें कुछ नहीं लिखा था, क्योंकि शायद यही वक्त था जब बाबा जी वहां से उठकर अपने बेटे को बचाने दौड़े थे। गोया अब ये नहीं पता था कि उस बिल्ले को खत्म कैसे किया जा सकता है। कमाल साहब अभी भी परेशान खड़े थे कि मोबाइल उनकी जेब में वाइब्रेशन करने लगा। कमाल साहब ने चौंकते हुए फोन जेब से निकाला।
फोन पर बी आपा का नंबर आ रहा और जा रहा था। कमाल साहब ने फोन उठाया तो दूसरी तरफ से बी आपा घबराई हुई आवाज में चिल्ला रही थी, साहब जी जल्दी आए, उरुसा बीबी। और उनकी आवाज भरा गई। कमाल साहब कमरे से बाहर निकलते हुए, क्या हुआ उरुसा को? बी आपा, बस आप जल्दी पहुंचे। कमाल साहब फौरन दरवाजे की तरफ पहुंचे और गाड़ी स्टार्ट की। उधर बी आपा परेशान कमरे के एक कोने में खौफजदा खड़ी थी। कमरे के पलंग पर उरुसा उकड़ू बैठी थी। उसका चेहरा पूरा नीला हो चुका था। उसके 2 दांत हल्के से बढ़कर बाहर की तरफ आ गए थे और वो अपने बालों में उंगलियां फेरती बैठी जोर जोर से कहके लगा रही थी। कमाल साहब घर पहुंचे तो गाड़ी अंदर करने की बजाय बाहर ही खड़ी करते हुए तकरीबन भागते हुए अंदर आए। जैसे ही सीढ़ियां चढ़कर वो उरुसा के कमरे में दाखिल हुए तो उनका दिल जैसे रुक सा गया हो। उरुसा ने उनको देखा और जोर से चिल्लाई, बहुत शौक है ना तुझे आमलों से मिलने का, तो ले फिर। और एक जोरदार छलांग लगाई। उरुसा खिड़की का शीशा तोड़ती हुई सीधा नीचे सहन में गिरी। कमाल साहब और बी आपा के सामने ये सब ऐसे यकायक हुआ कि उनको कुछ करने का मौका ही नहीं मिला। कमाल साहब और बी आपा उरुसा का नाम चिल्लाते हुए कमरे से बाहर आए तो नीचे सहन के फर्श पर उरुसा की लाश पड़ी थी। उसकी आंखें फटी पड़ी थीं। कमाल साहब की आवाज गले में ही घुट गई। उनकी आंखें भीग चुकी थीं। वो फौरन सीढ़ियां उतरते हुए नीचे भागे और उरुसा के सर को उठाकर अपनी गोद में रखा। उरुसा मेरी बेटी, उठो बेटा, तुम्हारे बाबा मर जाएंगे, प्लीज मेरी बेटी उठ जाओ। लेकिन उरुसा कैसे उठती? वो तो अब इस दुनिया से कूच कर गई थी। कमाल साहब इस बात को तस्लीम नहीं कर पा रहे थे कि उरुसा अब इस दुनिया में नहीं रही थी। वो उसे उठाकर नीचे वाले कमरे में ले आए और उसे दरमियान में रखकर उससे दीवानों की तरह बातें करने लगे, जैसे कि वो अपना दिमागी तवाजुन खो बैठे हों। बी आपा, साहब जी संभाले खुद को, उरुसा बीबी नहीं रही। कमाल साहब ने एक जोरदार थप्पड़ बी आपा के मुंह पर मारा। खामोश हो जाओ, मेरी बेटी सो रही है, उठ जाएगी थोड़ी देर में। बी आपा वहां से बाहर आ गई कि शायद कमाल साहब के हवास बहाल होने में थोड़ा वक्त लगे। सुबह से रात हो गई मगर कमाल साहब बाहर नहीं निकले। उन्होंने खुद को उरुसा के साथ एक कमरे में बंद कर लिया था। ना कुछ खाया था ना कुछ पिया था, बस वो उरुसा के लाशे के पास बैठे उससे बातें करने में मसरूफ थे। न जाने रात की किस पहर उन्हें अचानक नींद लगी। उन्हें नींद में किसी ने आवाज दी, कमाल, कमाल। अपनी बेटी को जिंदा करना चाहते हो तो इस कमरे में उसकी लाश को सलामत रखो। कुछ दिन तक एक अमल जो उसने बताया वो करो, फिर हम तुम्हें बताएंगे कि क्या करना है। और अचानक वो सियाह दायरा गायब हो गया। कमाल साहब की आंख खुल गई। उन्होंने फौरन अपने संदूक से कुछ केमिकल निकाले और बी आपा को अंदर बुलाया। कमाल साहब ने बी आपा को हिदायत की कि ये केमिकल उरुसा के पूरे जिस्म पर लगा दो। बी आपा खड़ी हक्का बक्का देख रही थी। कमाल साहब ने इस दफा काफी जोर से चिल्लाते हुए कहा, आवाज आई? मैंने क्या कहा है? बी आपा ने कांपते हाथों से उरुसा के जिस्म पर वो तमाम केमिकल मल दिया और एक चादर उसके जिस्म पर डाल दी। कमाल साहब, बस कुछ काम था। तुम्हारी पहचान में एक हिंदू आमिल था ना जो काफी पहुंचा हुआ था, अखंड बाबा। हाँ, मगर वो तो सफली इल्म रखता है। कमाल साहब, हाँ, बस उससे मुलाकात करनी है। करीम बाबा, बेहतर है आप आ जाए, फिर मैं आपको उसके पास ले चलता हूँ। अमावस में भी अभी 4 दिन बाकी थे। अगले दिन कमाल साहब उस कमरे को ताला लगाकर करीम बाबा से मिलने निकले। सूरज की रोशनी आंखों को चुभ रही थी क्योंकि वो 8 दिन बाद उस कमरे से बाहर कदम रख रहे थे। उन्होंने एक हाथ आंखों के ऊपर रखकर कुछ साया किया और गाड़ी की तरफ कदम बढ़ाने लगे। करीम बाबा अपने आस्थाने पर ही रहता था जो कि कब्रिस्तान से मुल्हिक था। कमाल साहब ने वहां पहुंचकर जेब से फोन निकाला और करीम बाबा का नंबर मिलाया। करीम बाबा के फोन उठाते ही कमाल साहब ने कहा, बाहर आ जाओ। थोड़ी देर में करीम बाबा बाहर आ गया।
اس نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور اگلی سیٹ پر کمال صاحب کو سلام کرتے ہوئے بیٹھ گیا۔ وہ دونوں کریم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے لگے، اونچے اونچے راستوں سے ہوتے ہوئے۔ ہائی وے کے قریب کریم نے گاڑی روکنے کا اشارہ کیا۔ کریم بابا، یہاں سے پیدل جانا پڑے گا، گاڑی آگے نہیں جا سکتی۔ کمال صاحب نے گاڑی بند کی اور چابی نکالتے ہوئے گاڑی سے باہر آ گئے۔ سامنے ایک پتلی سی گلی تھی، دونوں طرف جھاڑیاں اگی ہوئی تھی۔ ایک چیز جو کمال صاحب نے نوٹ کی وہ تھی جھاڑیوں کے درمیان راستے میں بیٹھا ہوا کالا بلّا، جو ایک ٹک ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ جیسے ہی کمال صاحب اور کریم آگے بڑھنے لگے، وہ کالا بلّا پلٹ کر راستے پر چلنے لگا۔ کریم اور کمال صاحب اس راستے پر چلنے لگے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ بلّا ان کو راستے پر لے کر جا رہا ہو، کیونکہ نہ وہ بھاگ رہا تھا نہ ہی ادھر ادھر کو ہو رہا تھا، بلکہ راستے کے بالکل درمیان میں چل رہا تھا۔ تھوڑی دور چل کر سامنے ایک کچا سا بغیر پلستر کی دیواروں کا گھر بنا ہوا تھا، جس میں دروازے نہیں لگے ہوئے تھے، بلکہ اس کی جگہ بس ایک گندا سا پردہ ٹنگا ہوا تھا۔ وہ دونوں اس گھر کے سامنے پہنچے تو کریم نے آواز لگائی اور وہ ہندو بابا مسکراتے ہوئے باہر آ گیا۔ مسافر کرنے کے بعد اس نے ان دونوں کو اندر آنے کا اشارہ کیا۔ اندر پہنچ کر انہوں نے دیکھا تو ایک بہت بڑا صحن تھا، جس کے درمیان میں ایک چبوترا بنا ہوا تھا، جس پر وہی کالا بلّا بیٹھا تھا۔ کمال صاحب، حیرت ہے اتنی ویران جگہ پر رہتے ہو اور دروازہ بھی نہیں لگایا۔ ہندو بابا بلے کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے، بس جی کچھ لوگ ہیں جو حفاظت کرتے ہیں۔ گھر میں اس صحن کے علاوہ چھوٹا کمرہ بھی تھا، باقی اس گھر میں کوئی اور موجود نہیں تھا۔ بابا نے انہیں اس کمرے کی طرف چلنے کا اشارہ کیا۔ کریم بابا نے کہا کہ آپ دونوں چلے، میں آتا ہوں۔ شاید وہ چاہتے تھے کمال صاحب کھل کر اور آرام سے اپنی بات کریں۔ کریم بابا وہیں صحن میں بیٹھ گئے۔ کمال صاحب اور ہندو بابا اندر چلے گئے۔ فرش پر پالتی مار کر بیٹھے ہوئے بابا نے پوچھا، جی کمال صاحب، کیا مدد کر سکتا ہوں آپ کی؟ کمال صاحب، مجھے دراصل اپنی بیٹی کے حوالے سے بات کرنی تھی۔ ہندو بابا مسکراتے ہوئے، مردوں کی کیا بات کرنی؟ کمال صاحب حیران ہو گئے کہ اس کو یہ کیسے پتا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ ہندو بابا اور کمال بابا ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے تھے۔ ہندو بابا کہنے لگا، چلے کمال صاحب تفصیل سے بتائیں۔ کمال صاحب، دراصل میں اسے پھر سے زندہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں نے کتاب میں چوکڑی کے عمل کے بارے میں پڑھا ہے۔ ہندو بابا بات کو بغور سن رہا تھا۔ پھر تو آپ نے یہ بھی پڑھا ہوگا کہ اس عمل کو آج تک کوئی پورا نہیں کر پایا۔ کمال صاحب، یہ میں جانتا ہوں، مگر ضروری تو نہیں کہ جو آج تک نہیں ہوا وہ ممکن ہی نہیں۔ ہندو بابا بخوبی جانتا تھا کہ یہ عمل صرف ایک گڑی ہوئی کتھا ہے، اور دل ہی دل میں مسکرا رہا تھا کہ میں ہندو ہو کر یہ جانتا ہوں کہ زندگی اور موت صرف اوپر والے کے ہاتھ میں ہے، اور یہ مسلمان ہو کر بھی کس دنیا میں جی رہا ہے۔ کمال صاحب اپنی پریشانی اور اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور تھے۔ ادھر وہ ہندو بابا سالوں سے ایک عمل کرنا چاہتا تھا، جس میں اس نے ایک شیطانی طاقت کو انسانی جسم میں دلانا تھا، جس سے وہ اور بھی طاقتور ہو جاتا، اور کمال صاحب اس کام میں اس کی بہت مدد کر سکتے تھے۔ ہندو بابا، آپ کو پتا ہے اس کام میں سب سے بڑی ضرورت ایک انسان کی بلی کی ہے، اس کے بارے میں کچھ سوچا ہے؟ کمال صاحب، وہ اب میرا کام ہے، آپ بس میرا یہ کام کر دیں۔ ہندو بابا، دیکھیں آپ اماوس کی شام یہاں پہنچ جائیں اپنی بیٹی کی لاشا لے کر، اور بلی کا انتظام بھی کرنا ہوگا آپ کو، میں پوجا کا انتظام کر لوں گا تب تک۔ کمال صاحب کو ایک امید ہو چلی تھی، وہ دل ہی دل خوش تھے، مگر انہوں نے اپنے جذبات کو قابو میں رکھا ہوا تھا، کیونکہ وہ باہر بیٹھے کریم بابا کو اس بات کی بھنک تک نہیں پڑنے دینا چاہتے تھے۔ وہ واپس نکلے اور کریم بابا کو ان کے آستانے پر چھوڑ کر واپس گھر آ گئے۔ اس رات پہلی بار وہ اس کمرے کی جگہ اپنے کمرے میں سوئے تھے۔ رات کو وہ سونے لیٹے تو تقریباً 2:30 بجے کمال صاحب کی آنکھ کھلی۔ انہوں نے دیکھا کہ وہ ایک ویران حویلی کے سامنے کھڑے ہیں، جس کے چاروں طرف گھپ اندھیرا چھایا ہوا ہے، اور حویلی کے اندر سے عروسہ کے چیخنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ کمال صاحب موبائل کی ٹارچ چلا کر حویلی کے اندر داخل ہوتے ہیں۔
سامنے ایک بڑا سا صحن ہوتا ہے. کمال صاحب اس میں آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں کہ عروسہ کی آوازیں اندر والے کمرے سے اور زور زور سے آنا شروع ہو جاتی ہیں. کمال صاحب بھاگنا شروع کرتے ہیں کہ اندھیرے کی وجہ سے ان کے پاؤں سے کوئی چیز ٹکراتی ہے اور وہ منہ کے بل زمین پر گر جاتے ہیں. موبائل ان کے ہاتھ سے دور جا کر گرتا ہے اور بند ہو جاتا ہے. اب بالکل گھب اندھیرا ہو جاتا ہے کہ کمال صاحب کو اپنی گردن پر کسی کی گرم گرم سانسیں محسوس ہوتی ہیں. وہ ڈرتے ڈرتے پلٹتے ہیں تو ایک عجیب حیولے نما مخلوق عین ان کے اوپر کھڑی انہیں گھور رہی ہوتی ہے. اس کی آنکھیں موٹی موٹی باہر کی طرف آئی ہوئی تھی جو کہ شدید سرخ ہو رہی تھی. اس کے نچلے دانت ہونٹوں سے باہر نکل کر اوپر کی طرف مڑے ہوئے تھے اور اس کی سانس میں سے باقاعدہ دھواں نکل رہا تھا. عروسہ کی چیخیں ابھی بھی کمال صاحب کو سنائی دے رہی تھی مگر وہ حیولے نما جن کمال صاحب کو ایک پاؤں سے دبائے بیٹھا تھا کہ وہ ہل بھی نہیں پا رہے تھے. اتنے میں انہیں عروسہ کی آوازیں قریب آتی محسوس ہوئیں اور انہوں نے چہرہ آوازوں کی طرف گھما کر دیکھا تو سکتے میں آ گئے. ایک ہو بہو ویسا ہی حیولہ عروسہ کو ہاتھ سے گھسیٹ کر ان کی طرف لا رہا تھا. کمال صاحب اپنی تمام تر طاقت لگا رہے تھے مگر پھر بھی وہ اس حیولے کی گرفت سے آزاد ہونے کی کوشش کر رہے تھے مگر وہ اس کی طاقت کے آگے بے بس تھے. اتنے میں دوسرے حیولے نے اپنا جسم عروسہ کے اوپر جھکایا اور اس کے پیٹ کو پھاڑ کے ساری اتڑیاں نکال کر کھانے لگی. عروسہ تڑپتی رہی اور تھوڑی دیر بعد اس کی چیخیں بھی بند ہو گئیں. کمال صاحب ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھے. ان کا چہرہ پسینے سے شرابور تھا. وہ اپنے بستر پر موجود تھے. او خدایا، تو یہ سب ایک خواب تھا. وہ خود سے بات کرنے لگے. اماوس کی شام انہوں نے بی آپا کو کہا کہ ہمیں عروسہ کی لاش کو لے کر ایک جگہ جانا ہے. کیا تم میری مدد کرو گی؟ بی آپا: کیسی باتیں کر رہے ہیں صاحب؟ آپ کے اور عروسہ کے لیے تو جان بھی حاضر ہے. ان دونوں نے عروسہ کی لاش کو گاڑی کی پچھلی سیٹ پر ڈالا اور نکل گئے اس ہندو بابا کے اڈے کی طرف. جاتے ہوئے راستے میں کمال صاحب نے نہ تو کوئی بات کی اور نہ ہی بی آپا نے. اب دونوں اس ویران علاقے میں داخل ہوئے جہاں ہائی وے پر وہ کٹیا نما گھر بنا تھا. پیچھے تھوڑی دور راستے میں ایک فارم ہاؤس بھی آیا تھا. وہ دونوں جب دروازے پر پہنچے تو کمال صاحب نے اتر کر وہ دروازہ کھٹکھٹایا. آج بابا بہت صاف ستھرے کپڑوں میں ملبوس تھے جیسے کوئی عید کا دن ہو. اندر چبوترے پر ایک سفید چادر بچھی تھی اور صحن میں چاروں طرف دیے جل رہے تھے. وہ عروسہ کی لاش کو لے کر اندر آ گئے. اس نے انگلی سے چبوترے کی طرف اشارہ کیا اور عروسہ کی لاش انہوں نے اس سفید چادر پر رکھ دی. لاش اب تک بالکل نیلی ہو چکی تھی. ہندو بابا نے کمال صاحب کو اشارہ کیا اور اپنے ساتھ اندر کمرے میں چلنے کا اشارہ کیا. بی آپا وہیں عروسہ کی لاش کے پاس کھڑی تھی. ہندو بابا: یہ عورت کون ہے؟ کمال صاحب: تم نے تو کہا تھا کہ ایک انسان کی بلی کا انتظام کرنا پڑے گا. ہندو بابا: او تو یہ جانتی ہے یہ سب؟ کمال صاحب: نہیں، اسے ابھی کچھ بھی نہیں پتا. ہندو بابا: چلو ٹھیک ہے. وہ دونوں باہر آ گئے. اس بابا نے ایک سفید ساڑی نما چادر بی آپا کی طرف بڑھائی اور کہا اسے پہن لو، عمل شروع ہونے والا ہے، اور ایک طرف اشارہ کیا جہاں واش روم بنا ہوا تھا. بی آپا وہ کپڑے لے کر پہننے چلی گئیں. تھوڑی دیر بعد بی آپا وہ سفید ساڑی پہن کر باہر آ گئیں. اتنی دیر میں ہندو بابا نے عروسہ کی لاش کے چاروں طرف دیے جلا دیے تھے. اس ہندو بابا نے ایک اگنی دکھائی اور جا پڑنے لگا. اس نے اشارے سے بی آپا کو اپنے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا. اب وہ دونوں آمنے سامنے بیٹھے تھے اور بیچ میں آگ جل رہی تھی. کمال صاحب ایک طرف بیٹھے یہ منظر بڑی جستجو سے دیکھ رہے تھے. بابا نے اگنی میں ہاتھوں سے کچھ پڑ کر ڈالنا شروع کیا جس سے آگ اچانک بھڑک جاتی اور پھر کم ہو جاتی. کچھ دیر یہ سلسلہ چلتا رہا اور پھر بابا نے آگ میں کچھ ڈالا جس سے شدید دھواں اٹھنے لگا. بی آپا کی ناک میں جیسے ہی وہ دھواں گیا وہ فوراً بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑی. ہندو بابا کی آنکھیں چمک اٹھی تھیں جیسے کوئی بہت بڑی کامیابی اسے ملنے والی ہو. اس نے ایک درانتی اٹھائی اور آنکھ میں رکھ دی. وہ مسلسل جاپ کیے جا رہا تھا. تھوڑی دیر میں درانتی سرخ لال ہو گئی.
پھر اس نے وہ درانتی ہاتھ میں اٹھا کر کمال صاحب کو اشارہ کیا۔ کمال صاحب کانپتی ٹانگوں کے ساتھ اٹھے اور درانتی اپنے ہاتھ میں لے لی۔ اب یہ درانتی انہیں بی آپا کی گردن پر چلانی تھی۔ ان کے ہاتھ شدید کپکپا رہے تھے۔ ان کی آنکھوں کے سامنے وہ منظر گھومنے لگے جب بی آپا نے ننھی عروسہ کو گود میں اٹھایا تھا اور کس طرح وہ اسے کھلاتی تھی اور سنبھالتی تھی۔ ان کے دل نے ارادہ کیا کہ وہ یہ نہیں کر سکتے۔ ان کے ارادے کو بھانپتے ہوئے ہندو بابا نے فوراً چلایا، مورخ، مہورت نکلا جا رہا ہے، اپنی بیٹی کا سوچ۔ اور کمال صاحب کی نظر عروسہ پر پڑی اور وہ دوبارہ بی آپا کے جسم کی طرف جھکے۔ اس بار کمال صاحب نے تمام تر ہمت جمع کر کے اپنے ہاتھوں میں پکڑی درانتی بی آپا کی گردن پر رکھی اور آنکھیں بند کرتے ہوئے چلا دی۔ ایک زوردار چیخ فضا میں گونجی اور خون کا فوارہ ان کے نر کھرے سے اچھلا اور کمال صاحب کے منہ پر آیا۔ بی آپا کا سر ان کے دھڑ سے الگ ہو چکا تھا۔ خون نکلنے کی عجیب سی آوازیں غر غر پورے ماحول میں گونج رہی تھی۔ اب فرش پر خون بہہ رہا تھا اور بی آپا کا دھڑ بغیر سر کے تڑپ رہا تھا۔ کمال صاحب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اتنے میں سامنے بیٹھا کالا بلہ خون کے قریب آیا اور شرب شرب کر کے خون پینے لگا۔ جیسے جیسے وہ خون پیتا جاتا اس کالے بلے کا جسم بڑا ہوتا جاتا، یہاں تک کہ وہ ایک شیر جتنا بڑا ہو گیا۔ پھر اس نے بی آپا کے جسم کی چیر پھاڑ کرنا شروع کر دیا اور پورا کا پورا وجود منٹوں میں چٹ کر گیا، مانو سالوں کا بھوکا ہو۔ ادھر ہر گزرتے وقت کے ساتھ ہندو بابا کے چہرے کی خوشی بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ اب ہندو بابا نے اٹھ کر عروسہ کی لاش کے چاروں طرف ایک پیتل کے لوٹے سے پانی ڈال کر ایک دائرہ سا بنانا شروع کیا۔ اب اس کالے بلے کی نظر عروسہ کی لاش کی طرف تھی۔ وہ عروسہ کی لاش کی طرف بڑھتے ہوئے اس دائرے کے اندر آ گیا۔ ہندو بابا نے کمال صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اب یہ آخری عمل ہے، تم جو کچھ بھی دیکھو کچھ بولنا مت، نہ ہی اسے روکنے کی کوشش کرنا، ورنہ اپنی بیٹی تو چھوڑو ہم دونوں بھی مارے جائیں گے۔ کمال صاحب نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ اس ہندو بابا نے اس دائرے کے چاروں طرف چکر لگاتے ہوئے کچھ پڑھنا شروع کیا۔ تھوڑی دیر میں 7ویں چکر کے ختم ہوتے ہوتے اس پانی کے دائرے میں آگ بھڑک اٹھی۔ اب اس آگ کے درمیان میں عروسہ کی لاش اور وہ کالا بلہ موجود تھے۔ چاروں طرف آگ کی دیوار بن چکی تھی۔ اس بابا نے آنکھیں بند کی اور درانتی اٹھا کر کچھ پڑھتے ہوئے اس آگ کے درمیان سے چلتے ہوئے خود بھی دائرے میں آ گیا۔ اب اس نے عروسہ کے جسم پر لپٹی ہوئی چادر اتار دی۔ اب اس کا بے جان جسم بغیر لباس کے چبوترے پر پڑا ہوا تھا۔ جسم کی رنگت تقریباً نیلی ہو چکی تھی۔ کمال صاحب کی بیٹی ان کے سامنے بے لباس پڑی تھی۔ ایک باپ یہ کیسے گوارا کر سکتا تھا؟ انہوں نے فوراً منہ دوسری طرف موڑ لیا۔ اب اس ہندو بابا نے درانتی سے عروسہ کا پیٹ چیرا اور تمام اتڑیاں نکالنے لگا۔ وہ کالا بلہ آگے بڑھا اور سب کھا گیا۔ بابا نے پانی سے اس کے جسم کے پیٹ کے حصے کو اندر سے صاف کیا اور وہ کالا بلہ اچانک سے عروسہ کے جسم میں پیٹ کے اندر جا کر بیٹھ گیا اور بابا نے سندور کی ایک ڈبیا نکالی اور تمام سندور عروسہ کے پیٹ میں اس بلے کے اوپر چھڑک دیا۔ اب اس نے عروسہ کے پیٹ کو دوبارہ سینا شروع کیا اور زور زور سے منتر پڑھنے لگا۔ ایک زوردار چیخ گونجی اور عروسہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اب عروسہ ایک شیطانی روپ میں چبوترے پر اٹھ کر بیٹھ چکی تھی۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی وحشت تھی۔ وہ بالکل بے لباس تھی مگر اسے پھر بھی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ ادھر ہندو بابا کی آنکھیں چمک اٹھی تھیں۔ آخر کار وہ اس سازش میں کامیاب ہو گیا تھا جو اس نے اس کالے بلے کے ساتھ مل کر چلی تھی۔ اس نے اپنے موکل کے ذریعے کمال صاحب کے ذہن میں بات ڈلوائی کہ عروسہ زندہ ہو سکتی ہے اور جس عروسہ کو خود اس نے عمل کے ذریعے مارا تھا اسے اپنے عمل کے لیے استعمال کیا، جبکہ وہ خود یہ جانتا تھا کہ سوائے اللہ کے یہ کام کوئی اور نہیں کر سکتا۔ اس نے سامنے پڑی بی آپا کی ساڑی اٹھا کر عروسہ کی طرف پھینکی کہ اسے پہن لو۔
کمال صاحب اب عروسہ کی طرف لپکے۔ وہ اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ پا رہے تھے، ان کے آنسو رواں تھے۔ عروسہ میری بیٹی، اور انہوں نے اسے سینے سے لگا لیا، مگر عروسہ نے آگے سے کوئی جذبات نہیں دکھائے۔ وہ گمسم بیٹھی تھی جسے کمال صاحب کو جانتی تک نہ ہو۔ کمال صاحب نے گھبراتے ہوئے ہندو بابا کی طرف دیکھا۔ وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا، فکر مت کریں، بچی صدمے میں ہے، میں ٹھیک کیے دیتا ہوں، آپ تھوڑا باہر تشریف رکھیں۔ اب اس ہندو بابا نے عروسہ کو پکارا، جندال سن لے، اب تو اس لڑکی کے روپ میں ہے، تجھے 7 لوگوں کا خون پینا ہے تاکہ اپنا عمل پورا ہو سکے اور میں اور تو اس دنیا میں امر ہو جائیں۔ بس یہ سمجھ لے کہ جب تک یہ کام پورا نہیں ہوتا تجھے اس بڈھے کو یقین دلانا ہے کہ تو اس کی بیٹی ہے۔ چندال جن مسکرایا، ٹھیک ہے، ویسے شکریہ آقا، تو نے اپنا وعدہ پورا کیا، مجھے انسانی شریر دلوا ہی دیا۔ اور وہ دونوں مکروہ ہنسی ہنسنے لگے۔ پھر اس ہندو بابا نے کمال صاحب کو بلایا، دیکھیں کمال صاحب، آپ کی بیٹی مکمل ٹھیک ہے۔ اس دفعہ عروسہ نے انہیں دیکھتے ہی ان کی طرف دوڑ لگا دی۔ بابا بابا! کمال صاحب کا تو خوشی کے مارے برا حال تھا۔ وہ ہندو بابا کی طرف مڑے، میں کیسے تمہارا شکریہ ادا کروں، تم تو میرے مسیحا ہو۔ اور ان کے سامنے شکریہ کہتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر رونے لگے۔ ہندو بابا ان کے ہاتھ پکڑتے ہوئے، ارے کیوں شرمندہ کر رہے ہیں، بس ایک کام یاد رکھیں، میرے بلے نے اپنی قربانی دے کر اسے زندگی بخشی ہے، یہ آپ کی بیٹی ہی ہے، بس خیال رکھیے گا کہ اسے کچھ نہ ہو۔ کمال صاحب اس سے وعدہ کرتے ہوئے عروسہ کو لے کر گاڑی میں بیٹھ کر گھر کے لیے واپس نکل گئے۔ پورے راستے کوئی بات نہیں ہوئی۔ کمال صاحب نے گاڑی اندر لگائی اور عروسہ گاڑی سے اتر کر اوپر کی طرف سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ کمال صاحب نیچے اپنے کمرے کی طرف آ گئے۔ ادھر رات کافی ہو چکی تھی، تقریباً رات 3 بجے عروسہ اپنے بستر پر اچانک سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس کے ہاتھوں پر اچانک لمبے لمبے کالے بال نکلنے لگے، اس کے ناخن بڑھنے لگے، اس کے سر پر کان نکلنے لگے، اس کی آنکھوں کا سفید حصہ پیلا ہو گیا اور کناروں سے ہونٹوں کے پاس سے دانت باہر آنے لگے۔ عروسہ اٹھی، اب وہ عجیب انسان نما بلی لگ رہی تھی۔ اس نے ایک نقاب نکال کر پہنا اور عبایا اوڑھ کر دبے قدموں سے سیڑھیاں اترتی ہوئی باہر نکل گئی۔ وہ گھر سے دور اپنا پہلا شکار کرنے نکلی تھی، اسے 7 لوگوں کی بلی دینی تھی۔ عروسہ ایک سڑک پر بس اسٹاپ سے تھوڑی دور ہو کر کھڑی ہو گئی۔ تھوڑی دیر میں ایک کار وہاں سے تیز رفتاری سے گزری اور تھوڑا آگے جا کر رک گئی۔ اس گاڑی نے ریورس آنا شروع کیا اور عروسہ سے تھوڑی دور آ کر رک گئی۔ رات زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ عروسہ کو دیکھ نہیں پایا۔ عروسہ نے گیٹ کھولا اور بالکل اس کے پیچھے ڈرائیونگ سیٹ کے پیچھے بیٹھ گئی۔ لڑکا، جی تو کہاں جانا ہے آپ کو؟ عروسہ، بس جہاں تک آپ جا رہے ہیں۔ لڑکا مسکراتے ہوئے، میرے ساتھ چلیں گی؟ عروسہ، جی جیسی آپ کی مرضی، بس تھوڑا قبرستان والی روڈ سے لے لیں، وہاں سے میری ایک دوست بھی ہو جائے گی ساتھ، پھر انجوائے کریں گے۔ لڑکا دل ہی دل میں خوش ہوتے ہوئے، جی جی ضرور۔ قبرستان کے پاس پہنچ کر اس نے گاڑی روک کر پلٹ کر پوچھا، جی کہاں ہے آپ کی دوست؟ اس کا چہرہ پلٹاتے ہی عروسہ نے اپنا نقاب نیچے کیا۔ اس کی ناک پر لمبی لمبی مونچھیں تھیں اور دانت خوفناک لگ رہے تھے۔ وہ لڑکا خوف کے مارے چلایا اور گاڑی کا دروازہ کھول کر اندھیرے میں بھاگنے لگا۔ عروسہ گاڑی سے اتری اور اس کا پیچھا کرنے لگی۔ گپ اندھیرے میں کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ لڑکا بھاگتے ہوئے ایک پتھر سے ٹکرایا اور منہ کے بل نیچے گر گیا۔ اس نے دیکھا تو وہ قبر کا کتبہ تھا۔ وہ لڑکا اب ڈر سے کپ کپا رہا تھا۔ وہ جلدی سے سامنے پڑے مٹی کے ڈھیر کے پیچھے چھپ گیا کہ اچانک اسے کسی کی گرم سانسیں اپنی گدی پر محسوس ہوئیں۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو انسان نما بلی اس کے پیچھے کھڑی ہنس رہی تھی۔ کیا ہوا؟ ڈر کیوں رہے ہو؟
लड़का गिड़गिड़ाया, मुझे माफ कर दो प्लीज, मुझे जाने दो। उरुसा ने जोरदार कहका लगाया, तुझे कैसे जाने दूं? और अपने नोकीले नाखूनों से उसकी गर्दन दबोच ली। उसने उरुसा की गिरफ्त से निकलने की बहुत कोशिश की, मगर वो नाकाम रहा। अब उरुसा ने अपना मुंह उसकी गर्दन के करीब किया। उसने मुंह खोलकर अपने दांत उसकी गर्दन में गड़ा दिए। उरुसा उसका खून चूसने में मसरूफ थी। उसके होंठों के किनारे से खून रिसकर बह रहा था। देखते ही देखते वो लड़का पूरा नीला पड़ गया। जब उसकी मुकम्मल जान निकल गई तो उरुसा ने वहीं एक कब्र में उसे दफना दिया और वापस घर की तरफ निकल खड़ी हुई। अभी भी उसको 6 शिकार और करना थे। उरुसा अपने बिस्तर पर सो रही थी कि कमाल साहब ने एक आवाज लगाई, उरुसा बेटा, अब उठ जाओ, नाश्ता कर लो। शायद तुम्हें अपनी पढ़ाई भी दोबारा शुरू करनी चाहिए। वो टेबल पर प्लेटें लगाते जाते और मुस्कुराते चेहरे से उरुसा को आवाज लगाते जाते। उरुसा उठी और नीचे आ गई। वो बहुत खौफ महसूस कर रही थी, मगर उसे ये ड्रामा अभी करना ही था जब तक कि हिंदू आमिल और वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो जाते। उरुसा ने सामने पड़ा सॉसेज का पैकेट उठाया और उसे खाने लगी। कमाल साहब हैरत से उसे देख रहे थे। फिर वो कहने लगे, खैरियत तो है बेटा? अचानक से तुम्हें ये कैसे पसंद आने लग गया? तुम्हें तो ये सख्त नापसंद था। अब वो काला बिल्ला क्या बताता कि गोश्त के लिए तो वो मरा जाता है। फिर वो ऊपर गया और लिबास तब्दील करके निकल गया। वहाँ उरुसा की दोस्त आरफा उसे देखकर चौंक गई। वो उसकी तरफ लपकी, हाय मेरी जान, कैसी हो? किधर थी? मैंने उस दिन के बाद बड़े फोन किए, मगर अंकल कहते थे कि तुम बीमार हो, बात नहीं कर सकती। उरुसा, हाँ बस तबीयत खराब थी, और आगे बढ़ने लगी। आरफा उरुसा के इस तरह के जवाब से बेहद हैरान हुई। वो उससे मिलते हुए बिल्कुल पुरजोश नहीं थी, ना ही उसने दिलावर के बारे में कुछ पूछा था। दिलावर जो कि अपने गांव जा चुका था क्योंकि उसकी वालदा वहां शदीद बीमार थी और वह पिकनिक के बाद बस एक दिन ही कॉलेज आया था और अब शायद जल्द वापस आने वाला था। खैर छुट्टी हुई तो उरुसा वापस घर के लिए निकल गई। घर आने तक उरुसा को शदीद तलब हो रही थी कि वो कुछ गोश्त खाए। उसने फौरन जाकर फ्रिज खोला, ऊपर वाले खाने से गोश्त निकाला। फिर उसने इधर उधर देखा और गोश्त को थैली से निकालकर कच्चा ही खाने लगी। गोश्त के हलक से नीचे उतरते ही उसने सुकून से आंखें बंद की, जैसे कि उसकी तलब पूरी हो गई हो। उरुसा रोज रात किसी न किसी का शिकार करने निकल जाती। अब तक वो और 4 शिकार कर चुकी थी। अब उरुसा को 3 शिकार और करने थे कि सुबह सुबह उरुसा नीचे बैठी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। कमाल साहब ने दरवाजा खोला तो सामने मैमुना आपा खड़ी थी, जो कि कमाल साहब की दूर की कजन थी। काफी अल्लाह वाली और नेक औरत थी। कमाल साहब ने सलाम किया और खुशी खुशी उन्हें अंदर आने का कहा। उनके साथ एक नौजवान भी था। उसने भी कमाल साहब को झुककर सलाम किया। मामू जान, क्या हाल है? वो मैमुना आपा का बेटा था। उरुसा अभी तक अपनी कुर्सी पर ही बैठी थी। उसने पलट कर देखा, अब तक वो दोनों अंदर आ चुके थे। मैमुना आंटी की नजर पहली बार उरुसा से मिली और उरुसा ने झिझकते हुए फौरन नजरें हटा ली। मैमुना आपा परेशान होते हुए इसकी तरफ बढ़ने लगी, मगर वो उठकर तेज तेज ऊपर सीढ़ियां चढ़ने लगी। कमाल साहब ने आवाज भी लगाई, अरे उरुसा, फूफो से मिल तो लो, मगर वो ऊपर की तरफ बढ़ती रही। फिर कमाल साहब बोले, शायद कोई काम याद आ गया, अभी आ जाएगी। मैमुना आपा, कमाल भाई, बच्ची की तबीयत तो ठीक है ना? कमाल साहब, जी जी आपा, बिल्कुल, क्यों, खैरियत? मैमुना आपा ने हंसते हुए बात टाली, नहीं नहीं, बस ऐसे ही पूछ रही थी। ऊपर उरुसा अपने कमरे में बेकरारी से इधर उधर टहल रही थी। ये कहाँ से आ गई? वो अपने आप में बड़बड़ाई, काम मुश्किल हो गया है अब। कमाल साहब, मैमुना आपा और फरजान बैठकर आपस में बातें करने लगे।
कमाल भाई माजरत, सुबह सुबह आपको तंग किया। बस दरअसल हम तो अपने शहर जा रहे थे कि यहाँ स्टेशन पर पहुंचे तो पता चला कि आगे ट्रेनें नहीं चल रही, कल तक के लिए बंद हैं, तो सोचा चलें आपसे मिलते चलें। कमाल साहब मुस्कुराए। बहुत अच्छा किया आपा, आए नाश्ता करें। मैमुना आपा इधर उधर नजर दौड़ाते हुए, खैरियत तो है? भी आपा नजर नहीं आ रही। कमाल साहब हड़बड़ाते हुए, वो गई हुई हैं, उन्हें कुछ काम था अपने गांव में। मैमुना आपा, ओ अच्छा खैर है। दोपहर तक उर्सा नीचे नहीं उतरी तो कमाल साहब परेशान होकर ऊपर की तरफ जाने लगे। उर्सा के कमरे का दरवाजा बंद था। उन्होंने दरवाजे पर दस्तक दी। उर्सा बेटी। काले बिल्ली ने अंदर से उर्सा की आवाज में जवाब दिया। जी बाबा। क्या बात है बेटा, पुप्पो आई हैं तो मिलने नहीं आई? मिल लूंगी बाबा, अभी मेरी तबीयत खराब लग रही है। कमाल साहब के जहन में फौरन उस हिंदू आमिल की बात आई कि कुछ भी हो जाए उर्सा को परेशान मत कीजिएगा, और वो फौरन सीढ़ियां नीचे उतर गए। अब उर्सा अजीब शशोपंच में थी। शाम होने को थी और उसे गोश्त की शदीद तलब हो रही थी। नीचे वो जा नहीं सकती थी क्योंकि वो जानती थी कि अगर मैमुना बीबी से उसका सामना हुआ तो वो पकड़ी जाएगी, क्योंकि उन्हें पहली बार देखकर ही वो समझ गई थी कि वो बहुत पहुंची हुई खातून है। वो अपने पलंग पर बैठी अपने ही जिस्म पर नाखून नोच रही थी। उसे किसी भी सूरत खून और गोश्त चाहिए था कि उसे सामने फर्श पर एक चूहा जाते हुए नजर आया। उसने फौरन मुंह खोला और उसके मुंह से एक लंबी जबान निकली और एक लम्हे में उस चूहे की गिर्द लिपट गई। उसने जबान वापस खींची और चूहे को अपने हाथ में पकड़कर खुश होकर देखने लगी। उसने दोनों हाथ से चूहे को पकड़ा और जोर से खींचा और उसको मजे ले लेकर चबाने लगी। उसका खून पूरे उसके चेहरे पर फैला हुआ था। उसकी आंखों से वहशत टपक रही थी। रात तकरीबन 1 बजे उर्सा ने वापस वही अबाया पहना और निकल पड़ी अपना 5वां शिकार करने के लिए। अभी वो नीचे सहन तक ही पहुंची थी कि फरजान की नजर उस पर पड़ी, जो फोन पर अपने गर्लफ्रेंड से बातें करने में मसरूफ था। अंधेरा काफी था तो उसे सिर्फ दरवाजे से बाहर जाता हुआ कोई दिखाई दिया। उसने मारे तजस्सुस के फोन बंद किया और आहिस्ता आहिस्ता उस साए के पीछे घर से निकल गया। अंधेरा काफी था। फरजान उर्सा के पीछे पीछे चल रहा था। उर्सा को थोड़ी देर में ही महसूस हो गया था कि कोई उसके पीछे है। वो दिल ही दिल में खुश थी कि आज शिकार के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। वो इंतजार में थी कि कब कोई ठीक जगह आए और वो पलटकर फरजान को दबोच ले। थोड़ी दूर पहुंचकर रास्ता मजीद सुनसान हो गया। उर्सा एकदम से रुकी और फरजान फौरन एक गाड़ी के पीछे हो गया। उसने हल्का सा सर बाहर निकाल कर सामने देखा तो उसको शदीद धचका लगा कि सामने कोई भी मौजूद नहीं था। वो एक गाड़ी के पीछे उकड़ू बैठा था कि उसे अपने कंधे पर किसी का भारी हाथ महसूस हुआ। उसने जैसे ही हाथ की तरफ देखा तो खौफ से उछल पड़ा। वो हाथ पूरा काले बालों से भरा हुआ था और नाखून लंबे होकर नोकीले थे। फरजान ने झटके से उठते हुए उर्सा के चेहरे की तरफ देखा तो उसकी जोरदार चीख निकल गई। उर्सा की नाक सुकड़कर छोटी हो गई थी, कान हल्के से लंबे हो चुके थे और चेहरे पर शदीद बाल थे। उर्सा ने एक जोरदार कहका लगाया। क्या हुआ, मुझे ढूंढ रहे हो क्या? देखो, शैतान को याद किया और वो हाजिर हो गया। उसकी मकरू हंसी के साथ ही उसके नोकीले दांत साफ नजर आ रहे थे। फरजान ने घबराते हुए पीछे हटना शुरू किया और पलटकर भागने लगा, मगर उर्सा ने एक ही जस्त में उसकी टांग लपक ली। वो मुंह के बल जमीन पर गिरा। अब फरजान के जिस्म पर खौफ के मारे कपकपी तारी हो चुकी थी। उर्सा ने जैसे ही उस पर चढ़कर अपने दांत उसकी गर्दन पर गाड़ने की कोशिश की तो उसके गले में पड़े तावीज से उसके होंठ टकराए और वो एक चीख के साथ झटके से पीछे हो गई। फरजान ने मौका गनीमत जाना और सरपट घर की तरफ दौड़ा। फरजान भागते भागते दरवाजे पर पहुंचा और जोर जोर से दरवाजा पीटने लगा। अम्मी, दरवाजा खोलें।
कमाल मामू दरवाजा खोलें। वो बदहवासी से दरवाजे को पीटे जा रहा था। पी आपा और कमाल साहब भागे भागे दरवाजे पर आए। दरवाजा खोलते ही फरजान पागलों की तरह अंदर दौड़ा। वो दोनों ही कुछ समझने से कासिर थे। वो फरजान के पीछे पीछे भागने लगे। फरजान का सांस शदीद फूल रहा था। मैमुना आपा घबराते हुए उसके माथे पर हाथ फेरने लगी। क्या हुआ मेरे बेटे? इतनी रात कहाँ से आ रहे हो? क्यों डर रहे हो? उसके औसान इतने खता थे कि अल्फाज भी उसके मुंह से पूरे अदा नहीं हो पा रहे थे। फरजान डरते हुए, वो उरूसा बिल्ली नाखून बाल। कमाल साहब घबराते हुए, बेटा क्या कहना चाह रहे हो? सुकून से बताओ बेटा, डरो नहीं। फरजान एक लंबी सांस लेते हुए, वो मैंने उरूसा को नीचे जाते देखा। वो बाहर जा रही थी। मैं उसके पीछे गया तो वहाँ वो नहीं थी। एक काली बिल्ली जैसी चुड़ैल थी, मतलब उरूसा थी। कमाल साहब क्या कह रहे हो बेटा? उरूसा थी? उरूसा नहीं थी, वो तो ऊपर अपने कमरे में सो रही है। मुझे लगता है तुम नींद में चलते हुए बाहर निकल गए हो और ख्वाब में डरकर उठ बैठे हो। फरजान बज़िद था कि उसने उरूसा को ही बाहर जाते हुए देखा था। मैमुना आपा ने मौके की नज़ाकत को समझते हुए कहा कि चलो ठीक है, ऊपर चलकर तसल्ली कर लो। बेटा वो कमरे में ही होगी। कमाल साहब ने फौरन हामी भरी कि ये दुरुस्त है। वो सब तेज तेज कदमों से उरूसा के कमरे में गए। कमाल साहब ने दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हो गए। देखो, कह रहा था ना कि उरूसा अपने बिस्तर पर सो रही होगी। कमाल साहब और मैमुना दोनों ही हैरान थे। उरूसा वाकई अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी। फरजान और मैमुना आपा नीचे आ गए। फरजान अपनी अम्मी के साथ कमरे में बैठ गया। वो अभी भी खौफ महसूस कर रहा था। अम्मी मैं सच कह रहा हूँ, वो उरूसा ही थी। मैमुना बीबी, मुझे पता है बेटा, मगर कमाल साहब नहीं मानेंगे। उनकी आंखों पर पर्दा डाला गया है। बहुत सख्त अमल हुआ है उन पर। तुम सो जाओ, मैं दम किए देती हूँ। और उन्होंने दम पड़ना शुरू कर दिया। थोड़ी देर में फरजान सुकून से सो गया। मैमुना आपा सोचने लगी कि शायद ट्रेन का खराब होना कोई हादसा नहीं था। उन्हें शायद यहाँ भिजवाया गया था उस काम को सर अंजाम देने के लिए। उरूसा ने सुबह सुबह कमाल साहब को फ़ोन किया। बाबा, आरफा की तबीयत खराब है, मैं अस्पताल जा रही हूँ। कमाल साहब कहने लगे, थोड़ा इंतज़ार करो बेटा, मैं तैयार होकर छोड़ देता हूँ। उरूसा, अरे नहीं बाबा, आप आराम करें, मैं चली जाऊंगी। और वो निकल गई। वो जल्दी जल्दी कदम बढ़ाती एक तरफ रुकी और फिर एक टैक्सी रोककर निकल गई हिंदू बाबा के अड्डे की तरफ। उसने हाईवे पर गाड़ी रोकी और उतरकर पैदल ही उस बाबा के अड्डे की तरफ बढ़ने लगी। उरूसा ने अंदर घुसते ही तमाम अहवाल उसे बताया। हिंदू बाबा अपने अड्डे पर इधर से उधर टहल रहा था। गुस्से से उसकी हालत बुरी हो रही थी। वो काला बिल्ला दबका एक कोने में बैठा था। उरूसा का जिस्म बेजान फर्श पर पड़ा था। वो गुस्सीले लहजे में चिल्लाया, तूने सब गड़बड़ कर दिया, अब बता क्या होगा। वो काला बिल्ला गर्दन दबकाए एक कोने में बैठा था। इधर मैमुना आपा ने सुबह नाश्ते के वक्त कमाल साहब से दरियाफ्त किया कि उरूसा किधर है। उन्होंने बताया वो तो सुबह सुबह निकल गई थी, उसकी दोस्त की तबीयत कुछ खराब थी। मैमुना आपा ने मौका गनीमत जाना और फौरन अपने कमरे में पहुंची और कमाल साहब पर होने वाले अमल की काट पड़ने लगी और फिर पानी पर दम करके उसका जूस बनाया और नाश्ते में कमाल साहब को पेश कर दिया। कमाल साहब जैसे जैसे वो शरबत पीते जाते उनकी तबीयत बिगड़ती जाती, यहाँ तक कि उन्हें सांस लेने में घुटन महसूस होने लगी। फिर एक जोरदार उबकाई के साथ उन्हें बहुत बड़ी सी उल्टी हुई और वो देखकर हैरान रह गए। वो सफरा बिल्कुल काला था जिसमें छोटे छोटे कीड़े तैर रहे थे। कमाल साहब अब बिल्कुल हल्का महसूस कर रहे थे। मैमुना आपा ने उन्हें पानी दिया और सहारा देकर दोबारा डाइनिंग टेबल पर बिठाया। अब मैमुना आपा ने कमाल साहब से दोबारा पूछना शुरू किया कि कमाल भाई बताएं माजरा क्या है। और कमाल साहब ने शुरू से आखिर तक तमाम बात बताई। अब वो अपने आप पर हैरान थे कि वो काला बिल्ला और हिंदू आमिल वही तो थे जिन्होंने उरूसा की जान ली थी। फिर उन्होंने ही उसे जिंदा करने का नाटक किया।
اور ان کے ہمدرد بن گئے۔ انہیں سب سمجھ میں آنے لگا۔ یہ بات وہ پہلے سمجھ ہی نہیں پائے تھے کہ ایک فارم ہاؤس، اس سے آگے ہندو بابا کا اڈا، یہ سب تو انہی عامل بابا نے بھی اپنے خط میں لکھا تھا۔ وہ زاروں قطار رونے لگے۔ ہائے میمونہ آپا، یہ میں کیا کر بیٹھا، کفر تک پہنچا دیا اس ہندو بابا نے مجھے، یہاں تک کہ نمازیں پڑھنے سے بھی منع کر دیا تھا، اور میں اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور سب کرتا چلا گیا۔ میمونہ آپا، کوئی بات نہیں، بھائی کمال انسان تو خطا کا پتلا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دل سے توبہ کریں اور شکرانے کے 2 نفل پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ نے بروقت آنکھیں کھول دیں اور آپ کو توبہ کا موقع ملا۔ وہ فوراً اٹھے، وضو کیا اور مصلے پر بیٹھ کر گر گڑا کر دعائیں مانگنے لگے۔ میمونہ آپا نے کمال صاحب سے پھر دریافت کیا کہ کیا ہم اس ہندو بابا کے اڈے کے قریب جا سکتے ہیں؟ کمال صاحب نے فوراً فون نکالا اور اس فارم ہاؤس کا نمبر نکالنے لگے۔ پھر انہوں نے اس کے گارڈ سے بات کی اور آج رات کے لیے اسے بک کروا دیا۔ میمونہ آپا نے کمال صاحب سے کہا کہ بھائی دیکھو، دشمن بہت طاقتور ہے، آج مجھے آپ کی مدد بھی درکار ہوگی۔ اور کمال صاحب نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے رضامندی کا اظہار کیا۔ میمونہ آپا، ہمیں مغرب تک نکلنا ہوگا اور پھر جو اللہ کی رضا۔ کمال صاحب، دیکھیں آپا، انشاءاللہ تعالی حق ظلم پر غالب آئے گا اور ہم ضرور کامیاب ہوں گے۔ میمونہ آپا، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ میمونہ آپا اور کمال صاحب اپنا اپنا سامان جیسے زمزم، زعفران، چاندی کا پیالہ وغیرہ لے کر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ ادھر ہندو بابا بھی جانتا تھا کہ کسی بھی وقت حملہ ہو سکتا ہے اور وہ آنے والے وقت سے نمٹنے کے لیے خود کو تیار کر رہا تھا۔ اس نے کالے بلے کی طرف غصے سے دیکھا اور کہا کہ رات کو شدید طاقت اور توانائی چاہیے ہوگی، تو جا اور کچھ کھا کر آ، ورنہ دشمن ہم پر بھاری پڑ جائے گا۔ کالا بلہ جو ایک کونے میں دبکا بیٹھا تھا اٹھا اور آہستہ آہستہ چلتے ہوئے عروسہ کے پیٹ میں داخل ہوا اور عروسہ ایک دفعہ پھر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس نے جینز اور ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی۔ وہ ہائی وے پر جا کر کھڑی ہو گئی تاکہ کوئی شکار ہاتھ لگ سکے۔ تھوڑی دیر میں ایک گاڑی اس کے پاس آ کر رکی جس میں 2 لڑکے سوار تھے۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے لڑکے نے اپنا چشمہ ہاتھوں سے نیچے کرتے ہوئے عروسہ کے سراپے کو بغور دیکھا اور پوچھنے لگا، میڈم آپ کو کہیں جانا ہے؟ چھوڑ دیں، عروسہ نے مسکراتے ہوئے کہا، بس ہم تو آپ جیسے لوگوں کی امید میں ہی کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ لڑکا عروسہ کا اشارہ سمجھ چکا تھا، پر جستگی سے پوچھنے لگا، کتنے پیسے لوگی؟ عروسہ کہنے لگی، بس جو ٹھیک لگے۔ تھوڑا آگے جا کر کنارے پر گاڑی ویرانے میں اتار دو، اور دروازہ کھول کر پیچھے بیٹھ گئی۔ دوسری طرف جو لڑکا آگے بیٹھا تھا دانت نکالتے ہوئے چلتی ہوئی گاڑی میں ہی پیچھے کی طرف کود کر آنے لگا۔ عروسہ نے اپنا ہاتھ اس کے چہرے پر رکھا، اتنی بھی کیا بے صبری ہے، چل تو رہے ہیں نا۔ اور تھوڑی دور جا کر لڑکے نے گھنی جھاڑیاں دیکھی تو گاڑی روڈ سے نیچے اتار دی۔ عروسہ گاڑی سے اتری تو ایک لڑکا اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے گھنی جھاڑیوں کی طرف لے جانے لگا۔ اس نے ایک ہاتھ عروسہ کی گردن میں ڈالا اور ہنستے ہنستے اس کے ساتھ جانے لگا۔ دوسرے لڑکے کو اس نے کہا، عدنان رک، میں پہلے ہو لیتا ہوں۔ جیسے ہی وہ جھاڑیوں میں پہنچے اس کو محسوس ہوا کہ جو ہاتھ اس نے پکڑ رکھا ہے وہ بالوں سے بھر گیا ہے اور نوکیلے ناخن چبھ رہے تھے۔ اس نے گھبرا کر دیکھا تو جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا۔ اس نے جیسے ہی عروسہ کی شکل کی طرف دیکھا تو اس کی چیخ نکل گئی۔ ادھر عدنان ہنستے ہوئے کہنے لگا، لگتا ہے لڑکی جان نکال دے گی۔ عروسہ نے ایک جھٹکے سے دونوں ہاتھوں سے اس کی گردن پکڑی اور اپنے نوکیلے دانت اس کی گردن میں گاڑ دیے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ پورا نیلا پڑ گیا اور عروسہ نے اپنے ہاتھ اس کی گردن سے ہٹائے اور وہ بے جان ہو کر زمین پر گر گیا۔ ادھر عدنان زمین پر بیٹھ کر پھر چیخا، چل بھائی ہماری جان بھی نکالنے دے لڑکی کو، کہ اسے اپنے پیچھے کوئی بیٹھا ہوا محسوس ہوا۔ عروسہ نے کان میں کہا، تم کہو، اور منہ کھول کر پورا کان ایک جھٹکے سے منہ میں لے کر چبانے لگی۔ عدنان کی چیخیں پورے ویرانے میں گونج رہی تھیں اور ایک ہاتھ سے کان کے پاس ہاتھ لگا کر زمین پر رگڑتے ہوئے پیچھے ہونے لگا۔ عروسہ ایک بلی کی طرح زمین پر چاروں ٹانگوں سے چلتی ہوئی اس کی طرف بڑھنے لگی
और एक छलांग लगाकर उसके सीने पर बैठ गई। चलो ना, मजे करने थे ना तुमको। उरुसा ने हंसते हुए कहा और दोनों हाथों के नुकीले नाखून उसके सीने में गाड़कर झटके से चीर दिया। अदनान की फलक शगाफ चीखें फिजा में बुलंद होने लगी। उरुसा ने उसकी पसलियों में हाथ डाला और उसका दिल पकड़कर एक झटके से खींच दिया और उसे मुंह में लेकर चबाने लगी। उरुसा की गोश्त और खून की तलब पूरी हो चुकी थी। वो वापस हिंदू बाबा के अड्डे पर पहुंच गई और उस बिल्ली ने उरुसा के पेट को फाड़ा और बाहर आकर फिर एक कोने में बैठ गया और उरुसा का जिस्म जमीन पर गिर गया। फार्म हाउस पहुंचते पहुंचते कमाल साहब और मेमुना आपा को मगरिब हो चुकी थी। उन्होंने मगरिब की नमाज अदा की और मेमुना आपा ने जमजम से एक दायरा अपने मुसल्ले के गिर्द बना लिया और हिसार का अमल शुरू करने लगी। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अमल पूरा किया। इधर अमल मुकम्मल होते ही हिंदू बाबा को इल्म हो गया था कि कोई फार्म हाउस में आ चुका है, क्योंकि उसने उस पूरे इलाके पर अमल कर रखा था और उसको मालूम हो गया था कि उसके इलाके की हुदूद में कमी वाक़या हो गई है और फौरन बरहना होकर पालती मारकर चबूतरे पर बैठ गया और अपने मंत्र पढ़ने लगा। थोड़ी देर में बेतहाशा बिच्छू उसके इर्द गिर्द रेंगने लगे। उसने आंखें बंद की और अमल पढ़कर सिंदूर पर फूंका और वो उन बिच्छुओं पर छिड़क दिया। तमाम बिच्छू वहां से निकले और सामने बने फार्म हाउस की तरफ रुख किया, मगर दीवारों पर पहुंचकर जैसे ही वो और चढ़ने लगे तो उनको आग लग जाती। बाकी तमाम बिच्छुओं ने फौरन रुककर जमीन में गड्ढा करना शुरू कर दिया और अचानक वो सब एक सुरंग बनाते हुए फार्म हाउस के सहन से बरामद हुए। मेमुना आपा और कमाल साहब दोनों ही जमजम के हिसार में थे। वो जैसे ही उसे पार करने की कोशिश करते जलकर भस्म हो जाते। देखते ही देखते तमाम बिच्छू जलकर राख हो गए। हिंदू बाबा को जब अपने पहले वार में नाकामी हुई तो वो गुस्से में आ गया। गुस्सा और गुरूर दोनों ही इंसान की अकल पर पर्दा डाल देते हैं। वो खुद को दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी समझता था और फौरन चबूतरे से उठा और काले बिल्ले को बोला कि उस जिस्म में आखिरी बार दाखिल हो जा ताकि हम उस फार्म हाउस के अंदर दाखिल हो सकें। काला बिल्ला अपनी जगह से उठा और उरुसा के जिस्म में दाखिल हो गया। फार्म हाउस के दरवाजे पर पहुंचकर हिंदू बाबा ने जैसे ही चारों तरफ देखा तो उसे हिसार नजर आया। उसने फौरन गरजदार आवाज में कमाल साहब को ललकारा, बाहर आ कमाल, वरना तेरी बेटी को मार दूंगा। वो काला बिल्ला उरुसा की आवाज में दर्द से चिल्लाने लगा। कमाल साहब उरुसा की दर्द भरी आवाज सुनकर उठने ही वाले थे कि मेमुना बीबी ने फौरन उन्हें इशारे से मना किया, मगर फिर उस हिंदू बाबा ने एक चाकू से उरुसा का एक हाथ काटा और उछालकर अंदर फेंका। अगली दफा गर्दन फेंकूंगा। दरवाजा खोल, मैं जानता हूँ तू अंदर है। और कमाल साहब इस दफा खुद को काबू नहीं कर पाए और भागकर दरवाजे की तरफ लपके और एकदम से दरवाजा खोल दिया। दरवाजा खुलते ही उरुसा ने एक हाथ से कमाल साहब की गर्दन को दबोच लिया और उन्हें हवा में उठाकर अंदर दाखिल हो गई। उसके पीछे पीछे हिंदू बाबा भी अंदर दाखिल हो गया। मेमुना बीबी खुद को बहुत मजबूर महसूस कर रही थी। वो कमाल साहब को बचाना चाहती थी, मगर वो उस हिसार से बाहर भी नहीं जा सकती थी। उस काले बिल्ले ने तो एक झटके से कमाल साहब की गर्दन उनके धड़ से अलग कर दी और मेमुना आपा की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कमाल साहब के जिस्म से खून पीने लगा। हिंदू बाबा मेमुना आपा के सामने बैठ गया और मंत्र पढ़ने लगा। मेमुना आपा ने फौरन चांदी के प्याले में जमजम निकाला और जाफरान लेकर उसमें घोल दिया। अब उन्होंने कुरानी आयत का विर्द शुरू किया। फिर उन्होंने प्याले का पानी उछालकर फार्म हाउस के दरवाजे की तरफ फेंक दिया। अब वो तीनों उस फार्म हाउस में बंद हो चुके थे। मेमुना आपा ने उनके बाहर जाने का रास्ता बंद कर दिया था। अब हाल ये था कि जो जीतेगा वही वहां से जिंदा बाहर निकलेगा। हिंदू बाबा ने सिंदूर से जमीन पर कुछ लिखा और फूंक मारी तो काला बिल्ला उरुसा के जिस्म से बाहर आ गया और उसने मेमुना आपा की तरफ छलांग लगा दी। जैसे ही वो जमजम के दायरे के ऊपर पहुंचा, उसकी चीखें हवा में बुलंद हुई। उसके पूरे जिस्म में आग लग चुकी थी और वो फर्श पर जलते हुए तड़प रहा था। ये हिंदू बाबा के लिए बहुत बड़ी हार थी। वो अब सटपटाकर रह गया था।
अचानक वो काला बिल्ला जलते हुए ही उठा और उसने हिंदू बाबा पर ही छलांग लगा दी। काले बिल्ले के जिस्म में आग लगी हुई थी। मैमुना आपा ने हिंदू आमिल का जादू पलट दिया था और वो काला बिल्ला हिंदू बाबा को ही मैमुना आपा समझ रहा था और उसने देखते ही देखते आमिल बाबा के जिस्म का सारा खून पी लिया और खुद भी जलकर राख हो गया। मैमुना आपा ने आंसू पहुंचते हुए उरुसा के जिस्म को उठाया और उसे गुस्ल देकर एक चादर पहना दी। इतनी देर में उन्होंने फरजान को फोन करके पुलिस के साथ वहां बुलवा लिया। पुलिस ने फार्म हाउस में लगे सीसीटीवी कैमरे की रिकॉर्डिंग देखी और मैमुना आपा की बातों का यकीन कर लिया और फिर उरुसा और कमाल साहब की तदफीन करवा दी। इस तरह एक जालिम जादूगर और उसके जादू का खात्मा हुआ।